अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेजबान सरियाब आरिफ और मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब। नाजरीन, जुम्मा मुबारक, खूबसूरत दिन का आगाज, जुम्मा मुबारक हमने आपको कहा। और इससे पहले कि आज हम प्रोग्राम में कुछ खबरें शामिल करें, एक खूबसूरत सी बात आपसे शेयर करते हैं। वो मेरे और जरियाब के लिए, सुबह पाकिस्तान के लिए, हमारी टीम के लिए बहुत ही ख़ास है, क्योंकि एक बड़े ही ख़ास नौजवान ने, स्पेशल है ये, लेकिन आप देखिए कि कितना खूबसूरत पैगाम उन्होंने हमारे लिए भिजवाया। वो हमसे किस तरह मोहब्बत का इजहार कर रहे थे कि जब उन्होंने कहीं देखा एक दोस्त को हमारे साथ, तो उन्होंने कांटेक्ट किया, उसको कहा कि मैं इनका फ़ैन हूँ, मैं सुबह पाकिस्तान का, शुएब का, ज़रियाब का फ़ैन हूँ और मैं इनसे मिलना चाहता हूँ। जनाब, उनका ताल्लुक़ है राजनपुर के इलाके फाजिलपुर से, तो मुलाकात थोड़ी सी मुश्किल ज़रूर, लेकिन हमारी कोशिश होगी कि हम इंशाल्लाह कभी ज़रूर मुलाकात भी करें। हम बात करें उमर उर्फ मुन्ना की। स्पेशल है ये, लेकिन कितनी मोहब्बत से उन्होंने हमारा जिक्र किया। जब शुएब आपने ये मुझसे शेयर किया ना, यकीन कीजिए कि वो कहते हैं कि आपका दिन बन जाना और आपके काम को कोई सराहे, उसे पसंद करे, फिर आपसे मिलने की ख्वाहिश का इजहार करे। और स्पेशल लोग तो वैसे हमारे लिए, उन्होंने हमारी मॉर्निंग को बहुत ज़्यादा स्पेशल बना दिए। तो उमर, आप जहाँ कहीं भी हैं, अल्लाह ताला आपको बहुत खुशियों से नवाजे। ये जुम्मे का दिन आपके लिए खुशियों भरा हो और आने वाला जो हर दिन है वो आपके लिए बहुत एक अच्छी और बड़ी प्यारी सुबह का आगाज लेकर आए हमारे साथ। आप हमें देखते रहे, मुस्कुराते रहे, हम जिंदगी में आगे बढ़ते रहे और हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम जरूर कोई ना कोई ऐसा बंदोबस्त करें कि हम आपसे मुलाकात कर सकें। और आपके वालिदैन, आपके जो दोस्त यार हैं, स्पेशली वहाब का, इमरान का मैं जिक्र करता हूँ, जिनकी वजह से हम ये कनेक्ट हो पाए और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई। अल्लाह आपको खुशियाँ दे, सेहत दे। ज़बरदस्त, आज हमारी सुबह का आगाज़ बड़ा प्यारा हुआ। चलें अब प्रोग्राम को लेकर चलते हैं आगे और शामिल करते हैं। जिक्र सबसे पहले वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब का, जिन्होंने ये कहा है कि जो डाकुओं का टोला है वो 30 साल से मुल्क को लूट रहा है और आवाम के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनकी खुलेआम ज़मीर की कीमतें लगाई जा रही हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने वीडियो पैगाम जारी किया और कहा कि 27 मार्च को उनके साथ निकलें, ये कॉल दी है उन्होंने। बिल्कुल, साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि चोरों को बावर कराएं कि हम बुराई के मुखालिफ हैं और अच्छाई के साथ खड़े हैं, ताकि आइंदा किसी की जुर्रत ना हो कि किसी का ज़मीर खरीद सके। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने हमें और आपको किस तरह से ये कहा है कि उनके जलसे में हमने शिरकत करनी है, किन अल्फाज में वीडियो पैगाम जारी किए हैं, आइए आपको दिखाते हैं। अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर अल्लाह का हुक्म है कुरान में। मुसलमानों को अल्लाह हुक्म देता है कि तुमने अच्छाई के साथ खड़े होना है और बुराई और बदी के खिलाफ खड़े होना है, और इससे एक माशरा जिंदा रहता है। खुलेआम सारी अवाम के सामने इस मुल्क में डाकुओं का टोला जो 30 साल से इस मुल्क को लूट रहा है, करप्शन कर रहा है, पैसे बाहर भेज रहा है, उसने इकट्ठे होके पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स यानी पब्लिक के नुमाइंदे जो पार्लियामेंटेरियंस होते हैं, उनकी ज़मीर की कीमतें लगाई हैं, उनको खरीद रहे हैं, खुलेआम खरीद रहे हैं। मैं ये चाहता हूं कि सारी मेरी कौम 27 तारीख को मेरे साथ निकले, सिर्फ एक पैगाम देने के लिए कि हम बदी के साथ नहीं हैं, हम बदी के खिलाफ हैं। हम इस मुल्क में ये जो जुर्म हो रहा है, मुल्क की जमहूरियत के खिलाफ, कौम के खिलाफ, अवाम के खिलाफ, कि आप चोरी के पैसे से पब्लिक के नुमाइंदों के ज़मीर खरीद रहे हो, कौम इसके खिलाफ है। और मैं चाहता हूं कि कौम निकले मेरे साथ 27 तारीख को, और सारे पाकिस्तान को पता होना चाहिए कि आगे से किसी की जरूरत नहीं होनी चाहिए कि इस तरह हॉर्स ट्रेडिंग करके इस मुल्क की जमहूरियत को और कौम को नुकसान पहुंचाए। चले जी, इमरान खान साहब ने जो कॉल दी है तमाम टाइगर्स को पूरे मुल्क से कि पहुंचे इस्लामाबाद 27 मार्च को, उसका जो वीडियो पैगाम है हमने आपके साथ शेयर किया। बढ़ते हैं आगे। आज बड़ा अहम दिन है, बड़ा ख़ास दिन है, चूँकि कौमी असम्बली का इजलास आज दिन 11 बजे पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में होगा। ये तलब कर लिया गया है इजलास। 15 निकाती एजेंडा है, मुख्तलिफ मोशंस हैं जो यहाँ पर आज ज़ेर गौर होंगे। बिल्कुल। और स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब ने इससे मुताल्लिक कहा है कि वो ऐवान के मुहाफ़िज़ हैं, वो जो ड्यूटी उनको दी गई है वो उसको पूरी
طرح سے نبھائیں گے. ایوان کے محافظ ہیں, آئینی ذمہ داریاں ادا کریں گے. اسد قیصر صاحب نے یہ کہا ہے. بالکل, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ آرٹیکل 95 اور اسمبلی قواعد کے اصول جو ہیں وہ 37 کے مطابق ایوان کی کارروائی آگے بڑھائی جائے گی. اب آپ کو یاد ہوگا کہ اپوزیشن نے وزیر اعظم سے کے سلسلے میں ایک تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ جمع کروائی ہوئی ہے, اور اس کے اوپر آج جو ہے وہ باقاعدہ طور پر پہلا اجلاس ہوگا. کہا یہ جا رہا تھا کہ 14 روز کے اندر یہ اجلاس بلایا جانا ہوتا ہے, جس پر ہم نے دیکھا کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے 23 مارچ کی پریڈ اور وزرائے خارجہ کونسل کی وجہ سے یہ جو اجلاس کی ڈیٹ ہے اس کے لیے آج کا دن منتخب کیا, اور آج کی تاریخ میں 11 بجے پارلیمنٹ کا یہ اجلاس ہوگا. اور اس اجلاس کے حوالے سے مختلف نکات جو ہیں وہ منظر عام پر آ رہے ہیں, مختلف تجاویز سامنے آ رہی ہیں. گو کہ آج کی کارروائی چلتی ہے یا نہیں چلتی, کیونکہ اسمبلی کا یہ اصول ہوتا ہے کہ کسی بھی رکن اسمبلی کی رحلت کے بعد یہ ہوتا ہے کہ اجلاس بلایا تو ضرور جاتا ہے, لیکن فاتح خوانی کے بعد جو اجلاس ہوتا ہے وہ اگلی تاریخ تک کے لیے مؤخر کر دیا جاتا ہے. تو یہ آج کی سچویشن وہ ہے جو کہ ہم لوگ آپ کو آئینی اور قانونی بتا رہے ہیں. صورتحال کیا ہوتی ہے پارلیمنٹ کے اجلاس میں, وہ جب پارلیمنٹ کا اجلاس شروع ہوگا اور اسپیکر جو قومی اسمبلی ہیں اسد قیصر صاحب جب وہ اجلاس کی کارروائی شروع کریں گے تو یہ اس وقت منظر عام پر آ جائے گا. بالکل, کہ کیا آج تحریک عدم اعتماد وہاں پیش کی جاتی ہے, کیا اس پر آج بحث کرائی جاتی ہے, کیا اس پر کارروائی آگے بڑھائی جاتی ہے, اس پر آج دن 11 بجے کے بعد کچھ صورتحال واضح ہو جائے گی. تو اس لیے نگاہیں ہیں اسلام آباد یعنی پارلیمنٹ ہاؤس, دیٹ ٹو ان نیشنل اسمبلی. تو لیٹس سی, جس طرح ضریاب نے کہا کہ اب دیکھتے ہیں کہ ہوتا ہے کیا, کیونکہ ظاہر ہے جس طرح آپ نے کہا کہ وفات کے بعد رحلت کے بعد جو اجلاس ہے وہ نارمل جو پریکٹس ہے وہ یہ کہ مؤخر کر دیا جاتا ہے. تو لیٹس سی آج اس اجلاس میں کیا ہوتا ہے, چونکہ ظاہر ہے اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر صاحب کے ثوابدید ہے یہ کہ وہ کس طرح اس کو ان معاملات کو آگے جو ہے وہ بڑھاتے ہیں. اور اس سلسلے میں ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ شپ ریڈ زون میں آج بھی سیکیورٹی جو ہے وہ خاصی ہائی الرٹ رکھی گئی ہے اسی صورتحال کے پیش نظر, کیونکہ اپوزیشن کی طرف سے بارہا یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر یہ اجلاس کنٹینیو نہیں ہوتا تو وہ گھیراؤ بھی کر سکتے ہیں اور اسمبلی میں ہی دھرنا بھی دیا جا سکتا ہے, جس سے جو صورتحال ہے وہ خاصی خرابی نظر آ سکتی ہے. لہٰذا چونکہ ریڈ زون کا علاقہ ہے, تمام یہاں پر بڑی عمارات یہاں پر موجود ہیں, لہٰذا سیکیورٹی جو ہے وہ خاصی ہائی الرٹ رکھی گئی ہے. آگے بڑھتے ہیں ایک اور اہم معاملے کی طرف. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب کا ذکر کرتے ہیں, جن سے وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب نے اپوزیشن کی جانب سے سیاسی انارکی پھیلانے کی کوشش کی, مذمت کی, ملاقات کی, بات چیت کی. وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے درمیان ہونے والی ملاقات میں ملک کی سیاسی صورتحال, امن عامہ اور تحریک عدم اعتماد زیر بحث لائی گئی ہے. بالکل, ان دونوں رہنماؤں نے اس سے متعلق کہا کہ جو تحریک عدم اعتماد ہے اس دن اپوزیشن کو بڑا سرپرائز ملے گا. یعنی شیخ صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں, بزدار صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں, اور اس سے پہلے عمران خان صاحب یہ کہہ چکے ہیں. 27 مارچ اسلام آباد میں عوام کا سمندر ہوگا, یہ کہا ہے شیخ رشید صاحب نے. وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑے ہیں. وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب یہ کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور وزیر اعظم عمران خان کے جو فرنٹ لائن سولجر ہیں وہ خود شیخ صاحب ہیں. تو ان دونوں کی حفاظت کے لیے شیخ صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں آگے کھڑا ہوں. تو یہ ان کا ایک ذرا اتحاد بھی ہے یعنی گورنمنٹ کے ساتھ, بیکاز ان کی ایک ڈفرنٹ پولیٹیکل پارٹی ہے, بٹ ان کا اتحاد ہے اور ان کا ساتھ ہے عمران خان صاحب کے ساتھ. اپنے مجھے لگتا ہے تند و تیز بیانات کی خاردار تارے جو ہے نا ان کو تھامے شیخ رشید صاحب ان دونوں کی معمور ہیں. لیٹس سی کے سچویشن جو ہے وہ کہاں پر جاتی ہے. بٹ اینی ویز آگے بڑھتے ہیں. وزیر اعلیٰ بلوچستان صاحب ان کے حوالے سے بھی ذکر کرتے ہیں, کیونکہ اس وقت تمام جو صوبائی حکومتیں ہیں ان کے وزرائے اعلیٰ کے حوالے سے جو صوبائی حکومتوں کا اس وقت سچویشن چل رہی ہے وہ خاصی اہمیت کی حامل ہے. لیکن اس سیاسی منظر نامے کے پیش نظر اس کے برعکس اگر ہم چلیں تو ایک اہم معاملہ جس کا کل بھی ہم نے ذکر کیا شعیب, وہ تھا ریکوڈک معاہدہ بلوچستان کا. ایگزیکٹلی, اس میں اب اپڈیٹ یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان صاحب نے کہا کہ جو ریکوڈک معاہدہ ہے وہ بلوچستان میں انویسٹمنٹ کا گیٹ وے ہے. ریکوڈک معاہدہ اس سے پہلے یعنی چونکہ ظاہر ہے یہ ہم ریزیوم کر رہے ہیں اس معاہدے کو, وہ کہتے ہیں اس پر آگے بڑھنے سے پہلے, اس کے معاملات کو دیکھنے سے پہلے جو ایوان ہے بلوچستان کا تو اس اسمبلی کو اعتماد میں لیا جائے گا. جو تمام پولیٹیکل پارٹیز ہیں, پولیٹیکل جماعتیں وہاں پر موجود ہیں, ان کے جو نمائندگان وہاں پر موجود ہیں ان کو اعتماد میں لیا جائے گا, ان سے رائے لی جائے گی. چونکہ ظاہر ہے 10 سال ایک بڑا طویل عرصہ ہے جو تعطل رہا ہے اس معاہدے میں. اب جب ہم ریزیوم کر رہے ہیں اس کو تو اب جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو ظاہر آن بورڈ لینا بہت زیادہ ضروری ہے. بلوچستان اسمبلی ایوان سے خطاب میں وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بسنجو صاحب نے کہا کہ اس پروجیکٹ میں جو بلوچستان کا شیئر ہے
وہ تاریخی ہے. ترقی کا اس سفر ہے اور اس میں سرمایہ کاری کو کہیں گے وہ ویلکم. تو لیٹس سی اب جو آن بورڈ کرنا ہے تمام پولیٹیکل پارٹیز کے ریپرزنٹیٹیوز کو, اس کے بعد ریکارڈ ایک معاہدے کو ہم کس طرح آگے بڑھتا دیکھتے ہیں. بیکاز ہم بات کریں پراسپیرس بلوچستان کی, ہم بات کریں ترقی کی نئی راہوں کی, ہم بات کریں آگے بڑھنے کی, ہم بات کریں لوگوں کی زندگیاں بدلنے کی, ہم بات کریں سونے اور تانبے کے ذخائر کی. موجود ہوں پاکستان میں, ہم فائدہ نہ لے سکیں تو کیا فائدہ ہے ایسے ذخیرے کا. اس ذخیرے سے فائدہ لیں, ہم لوگ اس طریقے سے لیں کہ عام آدمی کی زندگی بدلے, اس کی طرف بڑھانے ہیں قدم. اور یہ اب لیٹس سی کہ بلوچستان گورنمنٹ اس کو کس طرح سے ٹیک اپ کرتی ہے, آگے لے کر چلتی ہے, کیونکہ یہ 10 سرمایہ کاری ہے اس منصوبے میں. اور اس کے حوالے سے ہم نے جیسے کہ کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ 8000 جو ملازمتیں ہیں وہ کریٹ ہوں گی, 8000 جابس کریٹ ہوں گی. تو انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے یا پھر جاب کریشن کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو اکانومی میں یہ بڑا ایک پازیٹیو رول پلے کرنے جا رہی ہے. تو وی جسٹ ہوپ کہ اللہ تعالیٰ اس معاملے کو بخیر و عافیت اپنے انجام تک پہنچائیں, اس میں کامیابی پاکستان کو دیکھنے کو ملے, کیونکہ ہم ایک ترقی پذیر ممالک کے صفوں میں شامل ہوتے ہیں. ہم ابھی ترقی یافتہ ممالک کی طرف بڑھنے میں ابھی بہت کام باقی ہے. تو ریکارڈنگ جو ہے اس میں ایک اہم کردار ادا کرے گا. اب ذرا آگے بڑھتے ہیں, کچھ قانونی معاملات جو ہیں ان کا ذکر کر لیتے ہیں. اور آرٹیکل 63A کا معاملہ, اس وقت جو ملکی سیاست ہے وہ ایک اس آرٹیکل کے گرد بھی خاصی گھومتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہے. اور اس پر جب ہم لوگ بات کریں گے تو آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ گزشتہ روز بھی اس کے آرٹیکل کی تشریح کے حوالے سے سپریم کورٹ میں صدارتی ریفرنس پر سماعت ہوئی ہے, جس پر ایڈوکیٹ جنرلز کو بھی نوٹسز جاری کیے گئے اور عدالت آرٹیکل 63A کی روح کو نظر انداز نہیں کر سکتے. کچھ اس طرح کے جو ریمارکس ہیں وہ بھی کل سامنے آئے. بالکل, اٹارنی جنرل خالد جاوید خان جو ہیں وہ اپنے دلائل آج جاری رکھیں گے. اور گزشتہ روز جو اٹارنی جنرل نے انہیں صدارتی ریفرنس میں جو پوچھے گئے سوالات ہیں ان پر دلائل جو ہیں وہ دینے تھے, اور وہ دلائل دیے گئے. جو منحرف رکن ہیں ان کے ووٹ کی گنتی اور اس کی نااہلی کے جو حوالے سے بینچ کے منقسم جو ریمارکس ہیں وہ آئے تھے. اور عدالت نے گزشتہ روز پاکستان پیپلز پارٹی کے میاں رضا ربانی صاحب کی عدالتی معاون بننے کی جو استدعا ہے وہ مسترد کر دی تھی. گزشتہ روز عدالت نے تمام ایڈوکیٹ جنرل, جس طرح آپ نے کہا کہ نوٹس جاری کر دیے ان کو, اور عدالت کے استفسار پر اٹارنی جنرل نے کہا تھا کہ وہ 2 گھنٹے میں اپنے دلائل مکمل کر لیں گے. تو آج اس کی کارروائی جو ہے اس کو بڑھایا جائے گا آگے. تو ظاہر ہے یہ معاملہ سپریم کورٹ میں ہے, یہ تشریح کا معاملہ ہے آرٹیکل کی, اور اس پر جو ہے وہ آج ہم دیکھیں گے سپریم کورٹ میں جو ہے وہ کیس کی سماعت ہوگی. یہ تو ہم نے بات سپریم کورٹ کی, چند لمحات بعد ایک بڑا اہم کیس ہے اس پر بھی ہم بات کریں گے, لیکن ابھی آپ ہم ذرا ذکر ایوان صدر کا کر لیتے ہیں, جہاں پر گزشتہ روز عسکری اعزازات دینے کی پروقار تقریب جو ہے منعقد کی گئی تھی. صدر ڈاکٹر عارف علوی صاحب نے بے مثال بہادری اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا مظاہرہ کرنے والے مسلح افواج کے افسران اور ان کے جوانوں کو اعزازات سے نوازا تھا. اور اس تقریب بھی ہم نے دیکھا کہ مسلح افواج کے 41 افسران کو پیشہ ورانہ قابل ستائش قائدانہ صلاحیتوں کے اعتراف میں ہلال امتیاز ملٹری, جبکہ بے مثال بہادری اور پیشہ ورانہ مہارت کے اعتراف میں 5 فوجی جوانوں کو بعد از شہادت ستارے بصالت سے نوازا گیا ہے. شہداء کے اعزازات ان کے اہل خانہ نے وصول کی, اور تقریب میں وفاقی وزراء اراکین پارلیمنٹ, مسلح افواج کے سربراہان اور اعلیٰ سول و فوجی حکام نے شرکت کی. تو سول ایوارڈ کے بعد یہ ملٹری ایوارڈ سے جو کہ کل جو ہیں وہ پیش کیے گئے ہیں, دیے گئے ہیں, اور ان تمام خاندانوں کو ہم لوگ مبارکباد دیتے ہیں جو کہ اس کے مستحق ہیں. وہ شہداء جنہوں نے ملک و قوم کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا, ان کے لواحقین سے بھی اظہار ہمدردی ہم کرتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اور بڑھتے ہیں جناب آگے, اور ایک معاملہ ہے عدالتی معاملہ ہے, اس کا ذکر بھی کرتے ہیں. ایک ایسا واقعہ جس نے پوری قوم کو جھنجھوڑا بھی تھا, ایک ایسا واقعہ جس میں ایک جوڑے کے ساتھ, ایک لڑکا اور لڑکی تھی, اس کے ساتھ جو زیادتی ہوئی تھی اس پر آواز بلند کی تھی, ان کا ساتھ دیا تھا. ہم بات کریں سیکٹر E11 میں لڑکا اور لڑکی کا جو ویڈیو سکینڈل کیس تھا اس کی بات کریں. مقدمے کا جو فیصلہ ہے وہ ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی آج سنائیں گے. یہ بڑا اہم معاملہ ہے. اس مقدمے میں مرکزی ملزم عثمان مرزا سمیت 5 ملزمان گرفتار ہیں, اور 2 ملزمان جو ہیں وہ عدالت سے ضمانت حاصل کر چکے ہیں. مقدمے کا ٹرائل جو تقریباً 5.5 ماہ تک جو ہے وہ چلتا رہا ہے, اور اس مقدمے میں 21 گواہان پر وکلا نے جرح کی تھی. متاثرہ جو جوڑا ہے وہ 11 جنوری کو اپنے بیان سے منحرف ہوا تھا. تو 11 جنوری کا ٹوسٹ آیا تھا, لیکن اس کے بعد ایک سوال اٹھا تھا. وہ سوال یہ تھا کہ اس مقدمے میں تو ریاست مدعی ہے, جب ریاست مدعی ہے تو اس جوڑے کے بیان سے منحرف ہونے کے بعد یہ کیس کس سمت میں جائے گا. ہمارے نمائندے عمران منصب ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. عمران, یہ بتائیے گا آج اس کیس پر فیصلہ سنایا جانا ہے, جیسے کہ بھی ہم نے ڈیٹیلز بھی شیئر کی کہ 11 جنوری کو یہ جوڑا اپنے بیان سے منحرف ہو گیا تھا, پھر
پھر 5.5 ماہ ٹرائل چلتا رہا, 21 گواہان پر جرا ہوئی, تو کیس جو تھا وہ خاصا سٹڈی کیا گیا, بڑی ڈیپلی اس کو دیکھا گیا. اس اب تک جو عدالتی کارروائی رہی ہے ماضی میں اس کیس سے متعلق کیا رہی ہے کہ ہم دیکھ سکیں کہ آج کا جو فیصلہ ہے اس پر بہت دلائل اثر انداز ہو سکتے ہیں؟ جی بالکل, دیکھیں یہ بڑا ہی دلخراش واقعہ تھا جو سیکٹر E11 میں پیش آیا, جو ایک لڑکا اور لڑکی کی نازیبہ ویڈیو بنا کر ان کو جو ہے بلیک میل کیا گیا, اور پھر یہ بھی بات تفتیش میں سامنے آئی کہ ان سے نہ صرف ان کو بلیک میل کیا گیا بلکہ ان سے بھتے کی رقم وصول کی گئی, اور اس کے علاوہ بھی اور بھی ویڈیوز کی بات سامنے آئی, لیکن پھر وہ تفتیش میں وہ باتیں جو ہے وہ جو ہے اس کا کوئی منطقی انجام نہیں ہوا. جو سیشن جج ہیں عطا ربانی, متعدد سماعتیں ہوئیں اور متعدد اس میں جو ہے گواہان پیش ہوئے اور جو ہے دلائل پیش ہوئے, اور 5 ملزمان کو گرفتار کیا گیا, جس میں مرکزی ملزم جو تھے وہ عثمان مرزا تھے, اور 2 ملزم جو تھے ان کو ضمانت حاصل ہوئی, اور مقدمے کا ٹرائل جو تقریباً 5.5 ماہ تک چلتا رہا, اور تو تقریباً اس میں جو ہے 21 گواہان پر جو ہے وکلا نے جرا بھی گئی. اور اس کے علاوہ ایک اور اس میں جو ٹوسٹ آیا اس مقدمے کے اندر کہ لڑکی جو تھی اس کے اندر متاثر لڑکی, وہ 11 جنوری کو اپنے بیان سے منحرف ہو گئی, اور پھر یہ سوال اٹھا کہ کیا کہیں کوئی دباؤ تو نہیں ہے اس کیس کے اندر. تو اس حوالے سے پھر جو ہے مزید عمران, یہ تھوڑی سی نئی انفارمیشن ہے, صرف لڑکی اپنے بیان سے منحرف ہوئی تھی, تو لڑکے کے بیان کا کیا؟ لڑکا اپنے بیان پر قائم تھا, لیکن لڑکی نے اچانک جو ہے سے عدالت میں پیش ہو کر کہا کہ یہ جو دنیا میں اس قسم جب وہ بتایا گیا کہ یہ ویڈیوز ہیں اور یہ لوگ ہیں, تو اس نے کہا جی اس طرح کے تو شکل کے جو ہے نا ایک ہی شکل کے 7 لوگ ہوتے ہیں دنیا کے اندر. تو وہ یہ اپنی منطق بنا کے جو ہے نا اس کو اپنے بیان سے منحرف ہو گئی, اور پھر سوال اٹھا کہ کیا اس مقدمے کے پیچھے جو ہے اس کے اوپر کوئی پریشرائز کیا جا رہا ہے. اچھا, میں عمران پھر بھی جاننا چاہوں گا اس سے متعلق, کیا لڑکی کا بیان یہ تھا کہ وہ جو عثمان مرزا ہے وہ نہیں تھا وہاں پہ, کوئی اور ہو سکتا ہے, یا کہ وہ کہہ رہے کہ ایسا واقعہ پیش نہیں آیا؟ دونوں میں سے کیا معاملہ ہوا؟ نہیں, اس نے پہچاننے سے انکار کر دیا. اس نے کہا یہ وہ لوگ نہیں ہیں جن کی بات ہو رہی ہے جو گرفتار کیا گیا. واقعے سے انکار نہیں کیا, لیکن کہا یہ وہ لوگ نہیں ہیں. اب اس لڑکے کے بیان پر آ جائیں, اس لڑکے نے پھر کیا بیان دیا؟ وہ کہہ رہے کہ لڑکے یہ عثمان مرزا ہی ہے. نہیں, وہ لڑکی کا یہ کہنا تھا کہ یہ وہ اس نے ان کے چہرے پہچاننے سے انکار کر دیا. اس کا کہنا تھا کہ دنیا میں عمران معذرت کے ساتھ آپ ذرا سوال مکمل سنیے گا. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ لڑکی نے تو بیان دے دیا کہ اس نے ان لوگوں کو پہچاننے سے انکار کیا کہ وہ لوگ وہاں پر موجود نہیں تھے, لیکن اس لڑکی کے ہمراہ تو دوسرا شخص وہاں پر موجود تھا, ٹھیک ہے, کیا وہ اپنے بیان پر قائم ہے کہ نہیں یہ وہی لوگ تھے؟ اس نے بھی اس کے بیان تک اس نے بھی یہی جو جس طرح لڑکی نے بیان دیا وہ بھی اس کے ساتھ تھا. اس نے بھی یہی کہا کہ جو لڑکی کہہ رہی ہے بالکل وہ میں اس کی جو ہے بالکل میں جس طرح وہ کہہ رہی ہے. ٹھیک ہے. عمران, یہ بتائیے گا کہ سوشل میڈیا پر یہ معاملہ جو ہے وہ خاصا اٹھایا گیا, عوامی جو تاثر تھا لوگوں کی طرف سے وہ خاصا جو تھا, اس پہ عوام مشتعل ہمیں دکھائی دیے. آج کی کیسز پہ بالکل نون مقدم کیس کی طرح جو ہے لوگوں کی نظریں گڑی ہوئی ہیں, جڑی ہوئی ہیں. یہ بتائے گا عوامی تاثر, عوامی رجحان کے ملا ان کیسز کے دوران, اور ایک یہ بھی کہ کتنے بجے یہ فیصلہ نے, کیا یہ وقت کا تعین ہے؟ جی, وقت کا تو اس حوالے سے کوئی تعین نہیں ہے, لیکن جو سیشن جج عطا ربانی ہیں یہ وہی جج ہیں جنہوں نے نور مقدم قتل کیس کا فیصلہ سنایا تھا, اور یہ آج اتفاق سے عثمان مرزا کیس جو ہے وہ جو ایک اور اسلام آباد میں ہے دلخراش واقعے کا جو کیس تھا, اس کا فیصلہ بھی آج عطا ربانی سنائیں گے. جی ٹھیک, بہت شکریہ عمران, آپ ساتھ موجود تھے, اور جس وقت یہ فیصلہ سنایا جائے گا فور شور آپ سے اس پر مزید اپڈیٹس بھی لیں گے. بہت شکریہ. ناظرین, بڑھتے ہیں آگے اور چند اور خبریں وہ شامل کرتے ہیں. اس سے پہلے کہ اگلے مہمان کی طرف جائیں, مشیر قومی سلامتی ڈاکٹر موید یوسف, ان کا ایک بیان بڑا اہم بیان ہے یہ, اور وہ بیان یہ ہے جو بھارت نے ایک بار پھر دعویٰ کیا کہ 9 مارچ کو پاکستان میں اس کا میزائل داغنا ایک معمول کی دیکھ بھال کے دوران ایک حادثہ تھا. یعنی اتنا میں کہوں گا سٹوپڈ بیان ہے یہ, اتنا سٹوپڈ بیان ہے, غیر ذمہ دارانہ بیان ہے. ایگزیکٹلی, یعنی پکوڑے رکھے ہوئے ہیں آپ نے جو کہ کہیں آپ پلیٹ سے گر گئے ہیں, بھائی جان میزائل ہیں, وہ میزائل آپ نے داغ دے کہتے ہیں وہ غلطی سے ہو گیا. آپ کیا جھاڑو پہنچا کر رہے تھے اس میزائل کا جو میزائل نکل کے چلا گیا پاکستان آ کے گر گیا؟ ایگزیکٹلی, اور آپ نے اور آپ کے مخالف جس کو کہتے ہیں نا کہ آپ کا حریف ملک ہوتا ہے, وہاں پر آپ کا کے میزائل کا گر جانا, اور پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ معمول کی دیکھ بھال پر یہ حادثہ, یہ واقعہ رونما ہوا بغیر ثبوت کے. یہ سادہ وضاحت
فی الحال ناکافی اور یہ ہے، صرف دنیا پاکستان کے لیے ناکافی نہیں ہے ذریعہ، یہ پوری دنیا کے لیے ناکافی ہے، اور اس پہ نوٹس لینا چاہیے عالمی برادری کو بھی کہ بھارت ایٹمی قوت ہے اور وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ ایٹمی قوت رہے، وہ اس قابل نہیں ہے کہ اس کے پاس یہ نیوکلیر آرسنلز ہوں، وہ حفاظت کر نہیں سکتا، کر تو وہ اپنے اندر بسنے والے انسانوں کی بھی تھا، اور نہ وہ میزائل جو کہ واقعی انسانوں کے دشمن ہیں، جو کہ ظاہر ہے ان میں یہ قوت یہ صلاحیت ہے کہ وہ ایک بھاری جانی نقصان کے موجب بن سکتے ہیں، ان کو بھی سنبھال نہیں سکتے۔ ایگزیکٹلی، اور یہ جب ہم نے دیکھا تو ایک ٹویٹر پیغام تھا جہاں پر یہ بات کی گئی، اور انہوں نے کہا کہ بھارت کا اپنے اعلیٰ ترین ہتھیاروں کے نظام کی مناسب حفاظت اور حفاظتی پروٹوکول کی کمی کا مظاہرہ سنگین سوالات کو جنم دیتا ہے۔ یہ موعود یوسف صاحب کا بیان ہے جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کا جواب بھارت کے پاس نہیں ہے۔ اس واقعے کے بعد بھارت کا رد عمل اور بھی تشویشناک ہے۔ ڈاکٹر موعود یوسف نے مزید کہا کہ ہم ہندوستان اور دنیا کو یاد دلاتے ہیں کہ یہ ایک انتہائی جدید ترین سپر سونک میزائل تھا جس سے پاکستان میں جانی نقصان ہو سکتا تھا، اور اس کے نتیجے میں 2 جوہری ہتھیاروں سے لیس ممالک کے درمیان کشیدگی بڑھ سکتی تھی۔ تو بھارت ایٹمی ہتھیاروں کے ساتھ ایک غیر ذمہ دار ریاست بن چکا ہے، اور پاکستان کی تشویش کو جو ہے وہ دنیا سمجھے، اور اس کے اوپر اقوام عالم کی طرف سے کوئی نہ کوئی ایسا ریئیکشن ضرور سامنے آنا چاہیے کہ نہ صرف پاکستان بلکہ خطے کے جو اور ممالک ہیں وہ بھی اسے بچ سکیں، کیونکہ آج تو یہ میزائل آپ کا کہیں سے اڑن چھو ہو کہ پاکستان میں آ کے گر گیا، ہو سکتا ہے کل یہ چائنا بھی جا کر گر سکتا ہے، کل یہ امریکہ میں بھی لگ سکتا ہے، تو کل یہ کسی اور بارڈر کو بھی چھو سکتا ہے جا کے۔ ایگزیکٹلی، اور ہم نے اس پر آپ کو یاد ہے کل بھی کچھ بات کی تھی 23 مارچ یوم پاکستان پریڈ سے متعلق، کہ جب ہم پریڈ کا مظاہرہ کرتے ہیں، جب پریڈ ڈے ہوتا ہے ہمارا، اس وقت جب اگر میزائل بھی ہم لے کر آتے ہیں تو جس طرح ہم وہ میزائل لے کر آتے ہیں دیٹ شوز کہ ہم کتنی حفاظت سے رکھتے ہیں، کتنے طریقے سے اور سلیقے سے رکھتے ہیں، یہ جانتے ہیں ہم۔ تو انڈیا پاکستان سے سیکھو، ہم سے سیکھو کہ کیسے رکھتے ہیں میزائل۔ چلیں جناب بڑھتے ہیں آگے۔ خیبر پختونخوا ریونیو اتھارٹی کی خبر ہے ہمارے پاس، مالی سال 2018-19 اور 2019-20 کی نسبت گزشتہ جو مالی سال کے دوران ہے وہ سالانہ آمدن میں 2 گنا اضافہ ہوا ہے۔ توقع ہے کہ رواں مالی سال کے آخر تک جو کے پی ریونیو اتھارٹی ہے اس کی سالانہ آمدن میں 3 گنا اضافہ ہو جائے گا، جو کہ بہت ایک اچھا خوش آئند عمل ہے، اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ پینڈیمک کے بعد، کووڈ کے بعد صورتحال جو خاصی بہتر نظر آ رہی ہے، بزنس جو ہیں وہ لوگ جو بزنس مین ہیں اپنا کھل کر کام کر پا رہے ہیں، اور جو ایک معاشی سرکل ہے وہ اس وقت سوسائٹی میں خاصا پازیٹیوٹی کی طرف جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ البتہ اگر ہم ملک کی سیاسی صورتحال کی بات کریں تو اسٹاک ایکسچینج پر اس کے مثبت رجحان جو ہے وہ نظر نہیں آ رہے۔ بہرحال اس کے باوجود ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کے پی کے میں جو ریسنٹلی پرفارمنس ہے بزنس پوائنٹ آف ویو سے وہ خاصی بہتر رہی ہے۔ ایگزیکٹلی، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان صاحب کی زیر صدارت پشاور میں یہ منعقدہ اجلاس تھا جس میں کہا گیا کہ جو محاصل ہیں وہ اکٹھے کرنے میں نمایاں بہتری کے ساتھ ساتھ جو ٹیکس اکٹھا کیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیکس رجسٹریشن اور فائلنگ ہے اس کی شرح میں بھی بہتر کارکردگی کا جو ہے مظاہرہ وہ کیا گیا۔ ٹیکس دہندگان ان کی سہولت کے لیے متعدد ڈیجیٹل اصلاحات کا عمل شروع کیا گیا، اور اس کے ہمیں پازیٹیو ریزلٹس جو ہیں وہ نظر آتے ہیں۔ چلیں کوئک ایک ہمارے پاس ٹریفک اپڈیٹ بھی آ رہی ہے، جس طرح ذریعہ اپنے شروع میں ذکر بھی کیا تھا اس کے راستوں سے متعلق، تو وہ ہم تھوڑا سا ناظرین سے شیئر کر لیتے ہیں۔ بالخصوص وہ شہری جو کہ ریڈ زون کی طرف ٹریول کرنا چاہتے ہیں، جو کہ پچھلے 4 دن ہم دیکھتے رہے کہ صرف ماگلا روڈ سے ہی راستہ کھلا تھا، تو آج بھی حالات یہ ہیں کہ لا اینڈ آرڈر کی وجہ سے ریڈ زون میں داخلے اور باہر نکلنے کی اجازت صرف اور صرف ماگلا روڈ سے ہے، باقی تمام جو راستے بند کیے گئے ہیں۔ سرینا چوک، نادرا چوک، ایکسپریس چوک اور ایوب چوک ریڈ زون میں داخل اور باہر نکلنے کے لیے بند رہیں گے۔ تو کسی نے بھی اگر ریڈ زون میں آنا ہے، سپریم کورٹ آنا ہے، فورن آفس آنا ہے، پارلیمنٹ آنا ہے، کسی اور طرف آنا ہے، ایون پاکستان ٹیلی ویژن نیوز اگر آپ نے آنا ہے ہمارے کسی مہمان نے ہمارے شو کے لیے، تو ماگلا روڈ از دا وے یو ہیو ٹو فالو۔ اس کے علاوہ باقی جو تمام راستے ہیں وہ بند ہیں، تکلیف کے لیے ہم معذرت خواہ ہیں۔ بالکل، اور ادارہ پہلے آپ سے معذرت خواہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن اینی ویز اچھی بات ہے کہ اسلام آباد ٹریفک پولیس کی طرف سے یہ جو ایڈوائزری ہے وہ جاری کی گئی ہے، اور یہ اسی لیے جاری کی گئی ہے تاکہ آپ لوگ جو ہیں وہ مصیبت میں، پریشانی میں نہ پڑیں، کیونکہ موسم خاصا تھوڑا سا گرم ہوتا چلا جا رہا ہے، اور اگر آپ ایسے گرم موسم میں آپ کو راستہ نہیں مل رہا، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ آپ نے کس طرف سے نکلنا ہے، تو آپ کے لیے ڈیفینیٹلی پریشانی کا باعث بنے گا۔ تو لہٰذا آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ اگر آپ نے پی ٹی وی یا پی ٹی وی سے ملحقہ کسی بھی عمارت میں اور دائیں بائیں پارلیمنٹ ہاؤس کی طرف یا پھر اس کے علاوہ سیکریٹریٹ کی طرف جانا ہے، اپنا کوئی بھی کام، آپ کے امور جو ہے وہ اپنے سر انجام دینے ہیں، تو کوشش کیجئے کہ جہاں سے بھی آپ کا راستہ ہے جو انتہائی جانب مارگلا روڈ ہے، آپ نے وہ والا راستہ اختیار کرنے ہیں، اور اس کے تھرو آپ اپنی منزل پر پہنچ سکتے ہیں۔ کہیں پر آپ کو دقت پریشانی ہو تو پولیس بھی وہاں پر موجود ہے، ٹریفک پولیس بھی موجود ہے، آپ ان سے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ میں نے پولیس کی بات اس لیے کی ہے چونکہ ابھی بریک جب لیں گے اور بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اس پولیس انسپیکٹر کی بات کریں گے جس کے بہت چرچے ہیں، انسپیکٹر بلّہ۔ کون ہے یہ، کہاں سے آئے ہیں،
चर्चे तो इनके पहले से थे, ये नए रोल में आए हैं। करेंगे इनसे बात, कराएंगे आपकी मुलाकात, लेकिन ब्रेक के बाद। اقرأ باسم ربك الذي خلق अर्तुरुल हमारे कब्जे में है। अगर मेरे बेटे अर्तुरुल को आपने आजाद ना किया तो हलब तबाह हो जाएगा। मैं सुल्तान नहीं हूँ, मैं सल्जुक का शहजादा हूँ। सुनकर मेरी आहो बुका, न पूछ क्या हुआ है। मेरी गर्दन पर तलवार रखने वाला इस महल से जिंदा वापस नहीं जा सकता। आखिरी बार कलमा पढ़ लो। मैं चाहती हूँ सुलेमान शाह जल्द ही मुझे खून में तड़पता हुआ नजर आए। तुम्हें कुछ न कुछ करना होगा, अर्तुरुल को अपनी तरफ माइल करना होगा। हमारी शादी हलब के सोगवार माहौल में खुशियां ही खुशियां ले आएगी। यहाँ से अल्लाह की पुकार सुनाई देती है। आते भाई आते जी। वेलकम बैक। नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं और ब्रेक के बाद आपको हमने मुलाकात करवानी है बहुत ही प्यारी सी शख्सियत के साथ जिन्हें अक्सर आपने व्लॉग्स बनाते हुए देखा है, लेकिन अब आप उन्हें एक नए रूप में एक नए किरदार में और व्लॉग से हटकर देखेंगे, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया का दौर है और यूट्यूब के आने से तो डिजिटल मीडिया में वैसे ही एक इनकलाब बर्पा हो गया है। एग्जैक्टली, और यही वजह है कि बहुत सारे लोग अपनी तख्लीकी सलाहियतें दिखाने का जो मौका है अगर मिल जाए तो उसके बाद फिर वो छा जाते हैं। एक ऐसी पर्सनैलिटी जिनका कैरेक्टर नसरीन बहुत ज्यादा मशहूर हुआ, हम बात राहिम परदेसी की कर रहे हैं। हम सब उनसे वाकिफ हैं, मैं बड़ा उनका फैन हूं और नसरीन का मैं भी हूं, लेकिन आज तक मेरी राहिम से मुलाकात नहीं। चले आज आपकी मुलाकात कराएंगे। आज फैन मोमेंट चल रहा है शो के आगाज से लेके शो के दरमियान तो इससे पहले क्या बताएं कि राहिम परदेसी ने अब क्या किया, वो जो नसरीन का कैरेक्टर है जरा एक झलक उसकी आपको दिखाते हैं। अच्छा चलें, हमने ऑडियो इसलिए इनकी म्यूट कर दी कि हम चाह रहे थे कि हम आज नसरीन से ज़्यादा जो नया कैरेक्टर उनका है उस पर बात करें। ये टैलेंटेड पाकिस्तानी है और जिस तरह हम देखते हैं टॉप यूट्यूबर्स में इनका माशाल्लाह शुमार है, मिलियंस में इनके सब्सक्राइबर्स हैं, चैनल पर मज़े मज़े की फ़नी वीडियोस बनाते हैं, बच्चों बड़ों सभी में मकबूल हैं, बच्चों बड़ों सभी में मकबूल हैं। जी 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 जी। लेकिन आजकल जो इनकी वेब सीरीज़ है उसका खासा चर्चा है। ट्रेलर जब आया मिलियन में व्यूज़, पहला जो एपिसोड है वो उनका कल जो है वो जारी किया गया। लेकिन इससे पहले कि एपिसोड पर बात करें, उनसे बात करें जो ट्रेलर है इंस्पेक्टर बुल्ला का, पिक्चर अभी बाकी है इंस्पेक्टर बुल्ला का ट्रेलर आपको दिखाते हैं।
जी वेलकम टू सुपर पाकिस्तान। राहिम परदेसी, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? ठीक ठाक, आप सुनाए ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक लगता है। सुबह हमने आपको थोड़ा जल्दी जगाया, तभी आपने हमें इंतजार कराया। नहीं नहीं, बस ऐसा है कि आजकल नींदें जो हैं बहुत कम हो रही हैं। अच्छा। भाग दौड़ चली हुई है और कल रात को ही एपिसोड 1 हमने अपलोड किया। पूछने लगा था राहिम कि शायद यही वजह कि रात एपिसोड आपने अपलोड की, माशाल्लाह उसके व्यूज देखने के बाद वैसी नींदें उड़ जाते हैं, बंदा कहते हैं माशाल्लाह इतना अच्छा फीडबैक मिल रहा है। जी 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 बिल्कुल। मैंने इसको कल आधी रात को ही लगाया और आधी रात में काफी लोगों ने देखा और फीडबैक भी दी और बड़ा जबरदस्त लगा मुझे सो फार के सबको इतना पसंद आ रहा है और यकीन करे सारी जो थकावट है वो उतर जाती है, खत्म हो गई है। जबरदस्त। अच्छा, काम का मजा ही उस वक्त आता है जब आप डिलीवर करें और दुनिया उसको सराहे, पसंद करे। राहिम, इससे पहले भी आपने बहुत सारे कैरेक्टर्स जो हैं वो बड़े अच्छे तरीके से दिखाए हैं, निभाए हैं। इस दफा वेब सीरीज में आकर इस जर्नी को स्टार्ट करना, ये आइडिया कब आपके माइंड में आया? और फिर गालिबन खबर ये है कि इसकी प्रोडक्शन भी आपको देख रहे हैं। यानी हम सिंपल सा जानना चाहेंगे नसरीन से बुल्ला का सफर। बस एक फीलिंग आती है जैसे नसरीन का जैसे एक आगाज किया था तो ऐसी एक फीलिंग आई थी कि ये कुछ ऐसा है कि लोगों को बहुत पसंद आएगा, एक न्यू जर्नी शुरू होने जा रही है। तो बिल्कुल लोगों ने बहुत पसंद किया नसरीन को, आज तक लोग उसको पसंद करते हैं और उसका कैरेक्टर आज तक जिंदा है। तो ऐसे ही बुल्ला के लिए मेरी फीलिंग थी, तो इसलिए मैंने सोचा कि यार इसको बनाना चाहिए, इसको भी एक मौका देना चाहिए क्योंकि एज एन आर्टिस्ट हमारी कोशिश होती है कि हम जितने ज़्यादा शेड्स में खेल सके हम खेलें एज एन एक्टर। तो मेरे लिए तो ये बहुत एक मज़ेदार चीज़ होती है कि मैं जितने ज़्यादा अपने रंग दिखा सकूं लोगों को मैं दिखाऊं। माशाल्लाह। और ये हमने राहिम फर्स्ट एपिसोड में देखा भी, द वे यू आर, तो वो लग ये रहा था कि अच्छा इस कैरेक्टर को भी आपने उसी तरह से निभाया जिस तरह एक कैरेक्टर डिमांड करता है। माशाल्लाह माशाल्लाह। राहिम, एक बात और, ये जो वेब सीरीज में है, जरा पहले एपिसोड जारी हुई है, थोड़ा सा प्लीज इसकी जर्नी बताएं, कितने महीने हो गए, अगर महीने ही हुए हैं, अगर साल नहीं हुए तो, और ये कि बाकी एपिसोड्स किस सीक्वेंस में आएंगी? जी, इसको अगेन महीने नहीं साल लगे, साल आई थिंक 3 years in the making। बस हाँ जी, बस ऐसे ही है, कुछ यू नो काफी हर्डल्स आए, जैसे कि कोरोना आ गया, लाइक बहुत सारी चीजें थी, बहुत लंबी एक जर्नी थी, लेकिन कहते हैं ना कि देर आए दुरुस्त आए। आई थिंक ये लास्ट ईयर हमने प्लान की थी कि लास्ट ईयर हमने इसको लॉन्च करना था, लेकिन इसका वक्त यही लिखा हुआ था कि ये इसी साल होनी है, इसी वक्त। हाँ जी, और यकीन करें उस वक्त तो ऐसे लगता है यार ये क्यों नहीं हुई और ये क्यों डिले क्यों हो गया, लेकिन यकीन करें आज समझ में आता है अच्छा इसलिए नहीं हुआ। एक फीलिंग आती है कि नहीं यही वाकई यही टाइम था इसका। तो मिस्टर बुल्ला, हम ये कह सकते हैं कि देर आए दुरुस्त आए। अब जरा ये भी बताइएगा कि टोटल कितनी एपिसोड्स हैं इसकी, और क्या अभी तमाम एपिसोड्स पर काम मुकम्मल हो चुका है, ये साथ साथ जारी है अभी भी? नहीं, मुकम्मल हो गया है, तो हमने इसको डिसाइड किया ऑन एयर करने का। तो इसकी टोटल 8 एपिसोड्स हैं और हर हफ्ते इसकी एक एपिसोड आया करेगी, जो एक एपिसोड में तकरीबन 20 से 25 मिनट की एपिसोड है। और ये इसकी जो प्रोडक्शन क्वालिटी है, इट्स लाइक अ फिल्म प्रोडक्शन। बेसिकली अगर आप इसको सिनेमा में भी चलाएंगे तो आपको महसूस नहीं होगा कि आप की वेब सीरीज या ड्रामा जी जो इसकी कैमरा इस्तेमाल किया है, लाइटिंग इक्विपमेंट इस्तेमाल किया है, वो हॉलीवुड से कम नहीं है। और यकीन करें जब मैंने अपने टीम को बताया कि ये इसको बनाने के बाद मैं इसको फ्री यूट्यूब पे डालूंगा, तो वो उन्होंने मुझे कहा कि भाई आप पागल हो गए हो, अब क्या कर रहे हो। तो मैंने उनसे यही बात की, मैंने कहा देखें पाकिस्तान के हिसाब से मैं अपने ऐसा कह लें कि बस ये एक कमेटी है जो के बाद में खुलेगी, जबरदस्त बोनस के साथ खुलेगी। शुएब, बिल्कुल ऐसा ही है। जी आई बिलीव इन दिस। तो मैंने अगेन नसरीन भी ऐसे ही किया था, यू नो मैंने बिल्कुल ये नहीं सोचा था कि इससे मैं पैसे कमा लूं या इसमें ऐसे कर लूं, शोहरत हासिल कर लूं।
میں نے بس وہ کیا جو مجھے پسند آیا اور جو لوگوں کو پسند آیا, اور یہ دونوں چیزیں میرے بعد میں میرے پیچھے پیچھے آئیں. سو آئی ہوپ کہ ایسا ہی, ہاں آئی ہوپ کہ اس پروسیس میں بھی ایسا ہی ہو. بس نیت صاف ہے میری پوری ٹیم کی. ہماری پوری ٹیم جو ہے ینگ بوائز ہیں, BNU کے نیولی گریجویٹ ہیں, اور جب ہمارے بڑے بڑے آرٹسٹ آتے تھے, جیسے سیمی آپا آتی تھی سیٹ پہ, یا سلیم راج صاحب آئے, سہیل سمیر صاحب آئے, تو وہ ایک دم تو گھبرائے تھے یہ میں بچوں میں کہاں آ گئے, تو ان کو لگتا تھا یہ کیا کر رہے ہیں بچے. تو لیکن جب وہ ایک دو شارٹ دیکھتے تھے ہمارے تو بڑا امپریس ہوتے تھے, اور ان کے جیسے کہتے ہیں نا ساہ دے وچ ساہ آ جاندا سی. کیا بات ہے, ساہ آ جاتے ہیں, زبردست. تھوڑا سا کاسٹ پہ بھی آ جاتے ہیں. جو آپ کے مائنڈ میں لوگ تھے کہ اچھا ان کو کاسٹ کرنا چاہیے, وہی تھے, یا کسی نے کہا نہیں بھائی ہم نہیں, اور پھر کوئی اور ایڈ ہوا؟ بیکاز اف یو ہرڈ شاویر جعفری. جی جی ہاں جی, یقین کریں اگر میں اگر میرے پاس ٹائم مشین ہو نا, اور میں واپس بیک ان ٹائم چلے جاؤں, تو یقین کریں میں ایگزیکٹلی ہر کیریکٹر کا وہی بندہ چنوں. کیسی بات ہے, کیونکہ ہم نے ایک کیریکٹر کے لیے کافی آپشنز رکھی ہوئی تھی, لیکن اب جب ہم دیکھتے ہیں ہم نے کہا یار یہ جو ہم نے یہ کیریکٹر نا یہ اسی کے لیے بنا ہوا تھا, یہ جو کیریکٹر ہے یہ اسی کے لیے بنا. ہر آپ دیکھیں گے, یقین کریں گے, جب آپ ویب سیریز دیکھیں گے آپ کہیں گے واقعی یہی کیریکٹر کر سکتا اور کوئی نہیں کر سکتا. آپ تو اس میں واقعی میں کہوں گا ان ایکچوئل پولیس والے لگ رہے ہیں کہ یہ واقعی ایک پولیس والے کی ہی کہانی ہے. اندر سے فیل آئی ہے. مجھے چھوڑ کے یقین کریں, مجھے چھوڑ کے آپ کو جو باقی کیریکٹرز آپ اس میں انٹرسٹ لیں گے, وہ یقین کریں مجھے اس کا زیادہ اس کی زیادہ خوشی ہے. آپ کو کیا لگ رہا تھا کہ کون سے کریکٹرز ایسے ہیں جو ذرا ڈیرنگ بھی ہیں اور تھوڑے سے مشکل بھی ہوں گے, اگر یہ اچھے طریقے سے اپنے کریکٹر کے ساتھ انصاف کر گئے تو یہ ویب سیریز تو ہے وارے نیارے ہو جائیں گے. دیکھیں نیگیٹو جو کیریکٹر ہوتا ہے نا اس میں آپ زیادہ کھیل سکتے ہو. مجھے ایکچولی ہمیشہ سے شوق مجھے تھا کہ میں نیگیٹو کیریکٹر کروں. مجھے ایز سچ ایز ہیرو کیریکٹر نہیں پسند ہے کہ میں ہیرو آؤں, کیونکہ نیگیٹو کیریکٹر میں آپ بہت زیادہ کھیل سکتے ہو, بہت زیادہ اپنی ورائٹی دکھا سکتے ہو ایکٹنگ کی. تو وہ یہ جو نیگیٹو رول تھے, دو مین ویلن ہیں جو اس میں, وہ سلیم راج صاحب اور سہیل سمیر صاحب, جو دو ہیں ایکٹرز ہمارے شاندار پاکستان کے, انہوں نے فنومینل کام کیا. And they are legends for no reason, you know, this is why they are legends. بالکل. اچھا رحیم, ایک بات اور, آپ نے ماشاءاللہ ان حالات میں نام بنایا جن میں ہم یہ سمجھتے بھی اور کہتے بھی ہیں کہ وہ لوگ جلدی نام بنا پائے جنہوں نے بٹوین دا لائنز بھی بات کی, جنہوں نے کچھ ایسے جملوں کا بھی استعمال کیا جو واقعہ فیملی کے ساتھ نہیں سن سکتے. اسپیسیفکلی ٹاکنگ اباؤٹ دا یوٹیوبرز اینڈ دا ڈیجیٹل میڈیا. لیکن ماشاءاللہ آپ نے اپنے کانٹینٹ کے ذریعے آپ نے اس مزاح کے ایلیمنٹ کو بالکل بھی میں کہوں گا کمپرومائز نہیں کیا. نو بٹوین دا لائنز, نتھنگ جس میں آپ کہیں کہ اچھا ہم فیملی کے ساتھ بیٹھ کے نہیں دیکھ سکتے یار, اس میں کوئی ایسا سین ہے یا ایسا جملہ یا ایسا لفظ ہے. یعنی آپ نے اپنی اقدار کو کمپرومائز نہیں کیا. یہ ایک بہت ہی زبردست کام جو آپ نے کیا. مجھے تھوڑا سا یہ اسی لیے آپ سے جاننا ہے ہاؤ ڈیفیکلٹ از دیٹ. اٹس ویری ویری ڈیفیکلٹ. اگین جب میں نے یہ پروجیکٹ بنا لیا تھا نا تو میرے پاس بہت سارے پلیٹ فارمز, بہت سارے چینلز آئے کہ یہ ہمیں آپ دے دیں, یہ بہت اچھا پروجیکٹ ہے. تو ایز اے کریٹر دل بالکل کرتا ہے کہ یار آپ اس کو دو, آپ کا کانٹینٹ چینل پہ چلے, لیکن اگر آپ اس کو سیکریفائز کرو گے اس کے اپنے کانٹینٹ پہ کہ اس کو واٹر ڈاؤن کریں یا اس کو ایسے تھوڑا سا چینج کر لیں, وہ میں نہیں ہونے دوں گا. تو میں نے کہا نہیں, اس پہ کوئی کمپرومائز. تو وہ بہت بڑی سیکریفائز تھی میرے لیے, کیونکہ کافی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو ان کے مطابق کرنا. اب obviously اب میرا چینل ہے, ڈیجیٹل ہے, اب جو میرا ویژن ہے اب میں وہی کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, چلیں اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں کامیابی کرے. رحیم, لیکن یہ بتائیے کہ ایک لیگ ہے, اس میں ایک دوڑ ہے, آپ نے ایک دوسرے سے زیادہ ذرا ویوز بھی لینے ہوتے, کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں ایسا کانٹینٹ ڈالوں کہ یہ ہو جائے, وہ کہتے ہیں کہ میں ایسا کانٹینٹ وائرل کروں تو یہ ہو جائے. معذرت کے ساتھ آپ کے کچھ دوست بھی ہوں گے بیچ میں, لیکن اگر میں ایک نام لوں اور ہمارے کچھ ویورز اس سے شاید مخالفت بھی کریں, کچھ اسے پسند بھی کریں, ڈکی بھائی وہ خاصی فاؤل لینگویج جو ہے وہ یوز کر جاتے ہیں اپنی موسٹ آف دا ٹائم ویڈیوز میں, لیکن موسٹلی ایسا ہی ہوتا ہے.
यूट्यूबर, आपके उसके ऊपर क्या व्यूज हैं, और ये कि आप क्या समझते हैं कि हमारे यहाँ इस तरह से होना बेहतर है इस नहीं ठीक है, दोस्ती अपनी जगह, लेकिन डू यू सपोर्ट दिस रोस्टिंग कल्चर? आई थिंक आई मीन उसने भी बहुत सारा कंटेंट अपना चेंज कर लिया, और हर कंटेंट क्रिएटर का अपनी एक ऑडियंस होती है, हर चैनल की एक अपनी ऑडियंस होती है। लेकिन मैंने ऑनेस्टली स्पीकिंग इसमें काफी सारे यूट्यूबर्स मोस्टली जो मेरे अपने करीबी दोस्त थे, मैंने उनको कास्ट किया है इस प्रोजेक्ट में, और उन्होंने बिल्कुल भी इनकार नहीं किया। उन्होंने बड़ी खुशी से इस पे एक्ट किया है, और ये ऑनेस्टली मैंने पार्ट ऑफ पाकिस्तान, ऑन बिहाफ ऑफ पाकिस्तान यूट्यूब कम्युनिटी, डिजिटल कम्युनिटी, मैंने ये कदम लिया है, और उन्होंने बहुत बहुत सपोर्ट दिए मुझे, जितने भी यूट्यूबर्स हैं, टिकटॉकर्स हैं। जवाब तो आपने दिया, ये जवाब तो आपने बहुत अच्छा दिया, लेकिन कहीं दिल में आप नीयत नहीं कि ए नसरीन अज किथे फस गई ज़रियात शुएब दे विच की क्वेश्चंस कर रहे ने? कौन? नसरीन? आज नसरीन फंसते नहीं गई? हाँ जी, नसरीन किचन चले गई है, वो किचन चले गई, किचन चले गई, वो मेरे चाय बनाने गई, थोड़ी चाय बनाने गई है। रहीम जरा ये बताइएगा कि हमने बहुत देखा है कि बहुत सारे हमारे ऐसे माशाल्लाह काबिल लोग हैं, जैसे कि आप उनमें से एक नाम है, बहुत सारे लोगों को मेन प्लेटफॉर्म पर काम करने का मौका नहीं मिलता, मेन स्ट्रीम मीडिया पर काम करने का मौका नहीं मिलता, उन लोगों के लिए फिर यूट्यूब है और अब वेब सीरीज है। इस तरह की यंग टैलेंट को आप किस तरह से क्या मैसेज कन्वे करेंगे? ये मैसेज मुझे कन्वे करना ही नहीं पड़ रहा, ये कंटेंट उनके लिए ही मैसेज ही है। क्या यू डोंट, आपको कुछ नहीं करना पड़ता, आप अपना काम करें और आपका काम बोलेगा, ठीक है। आजकल के दौर में आपके पास हर डिवाइस, अब देखें यूट्यूब हर किसी के एक्सेस में है, आप अपना चैनल बनाएं, आप अच्छा काम करें और लोग आपको जरूर अप्रिशिएट करते हैं, ठीक है। तो आजकल के दौर में तो वो वाली बात रह ही नहीं गई कि आप उससे सिफारिश करवाएं, जी आप उधर जाएं, आप फलाना जाएं, उससे मिलें। आपके हाथ में सारी टेक्नोलॉजी है, आजकल तो लोग फोन्स में ही अपने सारा कंटेंट बना लेते हैं। सो ये गेम चेंजर है, अगर मैं कर सकता हूं तो कोई भी कर सकता है, कोई भी कर सकता है। बिल्कुल। रहीम लास्टली, अभी ज़ाहिर है यूट्यूब, देन वेब सीरीज़, और अभी जिस तरह माशाल्लाह हम देख रहे हैं आप काम कर रहे हैं, क्या ड्रामे और फिल्म की तरफ आने का आपका अपना कोई इरादा, ख्वाहिश, या इसके साथ साथ कोई ऑफर है? जी ऑफर्स तो काफी हैं, बस मेरे लिए यही होता है कि जो चीज, जो प्रोजेक्ट मेरे मन को लगे मैं वही करता हूँ, चाहे वो या रहीम यूं कर लेते हैं इसको, आपने कहा ना मन को लगे, कि आप देखते हैं कास्ट कौन है जो मन को लगे, तो वो कौन होगी? रादर अगर ऐसी कोई ऑफर आए किसी ड्रामे की या फिल्म की, तो वो एक कौन सी एक्ट्रेस है जिसका नाम सुनने के बाद आप कहेंगे अ बिग यस? टू बी ऑनेस्ट, हमारे बहुत सारे टैलेंटेड आर्टिस्ट हैं। सियासी जवाब नहीं, एक नाम लेना है, एक नाम या कोई से 3 नाम, अच्छा, A, B और C के साथ दे दें। मैं आपको सही बताऊं, मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं सिमी आपा और सलीम मिराज साहब से के साथ काम करूं, और देख लें अल्लाह ताला ने मुझे उनके साथ मिला दिया। घर में बैठी नसरीन से वाकई आप डरते हैं? ना, देख लो नसरीन बड़ी तेज है, बड़ी तेज है, तो तुसी कर दो बस। और नसरीन वो इस वक्त हमारा शो देख रही हैं, और वो कह रहे हैं तू जरा शो से वापस आ, तेने मैं 10 नहीं। उनको लगा कि आप इधर आ रहे हैं मेरा इंटरव्यू लेने, तो वो चाय बना रही है। अच्छा, वैसे हमारी ख्वाहिश तो ये थी कि या तो आप इस्लामाबाद आते या हम लाहौर आते, लेकिन चले संभव नहीं हो पाया, बट कोशिश करेंगे कि जब भी कभी आप इस्लामाबाद प्लान करें, आपने हमें जरूर बताना। वैसे आप लाहौर जा रही हैं, यू कैन मीट हिम। हाँ, मैं वाकई, अगर अब मुझे बताइएगा रहीम, आपसे मुलाकात हो सके तो सारे खाएंगी। मैं खुद आपको कॉफी पे इनवाइट कर लूंगी नसरीन के साथ। थैंक यू सो मच राहिम, थैंक यू सो मच, विश यू ऑल द बेस्ट। अभी एक एपिसोड आ चुके हैं इंस्पेक्टर बुल्ला की, 7 आनी बाकी है, लेकिन आएंगी आज। तमाम नाज़रीन को हम कह रहे हैं कि वो जो पहली एपिसोड आई है, प्लीज डू वॉच दैट, क्योंकि बहुत अच्छा काम करते हैं और हमारे बगैर पैसों के, फ्री आप ये देख सकते हैं। एंटरटेनमेंट एंड एंटरटेनमेंट, ये तड़का है जनाब। एक ब्रेक लेंगे, न्यूज ब्रेक, वापस आएंगे, साथ रहिए।
शेख साहब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे और 27 मार्च को जो जलसा होने जा रहा है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का, उसमें अवाम की शिरकत के हवाले से वो लोगों को एक मैसेज कन्वे करना चाह रहे थे कि मुल्क बचाने का वक्त जो है वो आन पड़ा है और ऐसे में आपने अपने वज़ीर-ए-आज़म का साथ देना है। लिहाजा सिंध से ये रैली निकलेगी अली ज़री साहब की क़यादत में और हलीम आदिल शेख भी उस रैली का हिस्सा होंगे। एनीवेज प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। इससे पहले कि आगे बढ़े हैं ज़रिया, चूंकि ज़ाहिर मौसम का चूंकि आपने हवाला दे दिया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जब हम बात करते हैं, जलसों की बात करते हैं, ख़वातीन बहुत ज़्यादा आती हैं, अगर एक्टिव होती हैं। अब मौसम चूंकि बदल रहा है, अब कोई कराची से भी खातून आएगी या किसी और शहर से आएगी तो क्या सनब्लॉक साथ लेकर आएगी? वैसे लाना तो चाहिए और अमूमन ख़वातीन ऐसा करती भी, अगर आपने नहीं भी किए तो कोई बात नहीं, हम आपको आज बता देंगे कि इस्लामाबाद में जो मौसम है उसके मुताबिक आप किस SPF के उसमें रहते हुए अपने लिए सनब्लॉक परचेज कर सकते हैं और बहुत सारे मेडिकल स्टोर्स आप कहीं से भी जाके परचेज कर सकते हैं। क्योंकि मौसम बदल रहा है, इसी पर आज हम लोग बात करेंगे। डर्मेटोलॉजिस्ट यहाँ पर डॉक्टर ज़ैनब जलील साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम। बहुत पिंक मॉर्निंग, बड़ी गुलाबी मॉर्निंग है आज आपकी। थैंक यू जी। हमने सियासत का रंग वैसे ही दे दिया, ये सबके लिए है ये सेगमेंट, सिर्फ इसलिए नहीं कि किसी ने अगर स्पेसिफिकली किसी जलसे में शिरकत करनी हो। थोड़ा सा प्लीज बताएं, क्या पूरे पाकिस्तान के लिए एक जैसा सनब्लॉक होता है? डिपेंड करता है वेदर पे, लेकिन अभी क्योंकि समर्स आ रहे हैं तो उस हिसाब से आपको अपना SPF बढ़ाना पड़ता है। सन ब्लॉक लगाने का प्रॉपर तरीका है, उसमें यह है कि आप जो SPF लगा रहे हैं इट शुड बी 50 एंड अबव। 50 एंड अबव फॉर पाकिस्तान, हाँ, इररिस्पेक्टिव ऑफ गिलगित में या कराची में। हाँ, क्योंकि गिलगित और इस साइड पे जब आप जाते हैं तो ऑब्वियसली वेदर में चेंज आता है, वहाँ पे सन रेज ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, वहाँ पे आपको अपना SPF ज़्यादा करना पड़ता है, लेकिन पाकिस्तान के वेदर के हिसाब से 50 एंड अबव ठीक है। ठीक है। दूसरा ये भी डिपेंड करता है कि पेशेंट सन ब्लॉक कैसे लगा रहा है। काफ़ी पेशेंट्स हैं जिनको सन ब्लॉक लगाने का सही तरीका नहीं पता, उनको गाइड करना पड़ता है कि आपने 20 मिनट्स बिफोर गोइंग आउट इन सन यू नीड टू अप्लाई योर सन ब्लॉक। और ख़ास तौर पे अगर तो ख़वातीन है तो उनको ये भी गाइड करना बहुत ज़रूरी है कि आपने किचन में जाने से पहले भी सन ब्लॉक लगा के जाना है, क्योंकि हीट है ना, जरूरी नहीं कि वो सन हीट हो या फिर वो स्टोव का। बिल्कुल, क्योंकि किचन का टेम्परेचर यूजुअली वैसे भी आपके घर की निस्बत किचन का टेम्परेचर ज़्यादा होता है, तो ख़वातीन आके बता रही होती हैं कि हम तो नहीं जाते, हमारा सन एक्सपोजर नहीं है, फिर भी पिगमेंटेशन के इशूज़, प्री मैच्योर एजिंग का इशू आ रहा है, तो उनको गाइड करना पड़ता है कि आपने किचन में जाने से पहले भी सन ब्लॉक लगाना बहुत ज़रूरी है। रेज खतरनाक है कि हीट खतरनाक है? दोनों। ये मैंने सवाल इसलिए किया कि आप ठंडी गाड़ी में बैठ के जा रहे हैं लेकिन रेस तो आ रही है, साइड से बहुत ज्यादा पड़ती है। अगर आप गाड़ी में भी बैठे हैं तो जो आपकी कार विंडो है वो जो मेन जो UVA है उसको ब्लॉक नहीं करी। ठीक है। और वो जो आपके पीक आवर्स हैं, मिड डे पीक आवर्स हैं जो 8 AM से लेके 4 PM तक हैं, उस दौरान UVA जो रेज हैं वो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती हैं, तो आपकी विंडो भी उसको ब्लॉक नहीं करी, इसलिए सन ब्लॉक लगाना बहुत ज़रूरी है। कुछ पेशेंट्स ये कहते हैं कि हमारा बिल्कुल एक्सपोजर नहीं है, हम तो ऑफिस से घर से ऑफिस, ऑफिस से घर, लेकिन वो जो आप ऑफिस घर से ऑफिस तक जो ट्रैवल कर रहे हैं उसमें जो सन एक्सपोजर हो रहा है उसके लिए भी सन ब्लॉक लगाना बहुत ज़रूरी है। अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें थोड़ा सा ये गाइड कीजिएगा। अमूमन मैंने देखा है, इनफैक्ट ये मैंने खुद भी एक्सपीरियंस किया है कि जब आप सन ब्लॉक यूज़ करते हैं तो वो बड़ा ग्रे पैचेस फेस पे पड़ना शुरू हो जाते हैं, आपकी जो टोन है वो टैन की तरफ जाना शुरू हो जाती है, मतलब आपने सन ब्लॉक यूज़ किया उसके बावजूद आपके साथ ये सूरत हाल हो रही है। अमूमन ख़वातीन इसलिए भी फिर सन ब्लॉक नहीं लगाती, ये क्या किया जाए फिर, इसका क्या तोड़ है? पहले तो जरा आप डिपेंड करता है पेशेंट की स्किन टाइप के हिसाब से हमने उससे सन ब्लॉक रिकमेंड करना होता है, या पेशेंट को पता होना चाहिए कि मेरी स्किन टाइप क्या है। कुछ पेशेंट्स हैं जिनकी ड्राई स्किन है, कुछ हैं ऑयली जिनकी कॉम्बिनेशन स्किन है, तो स्किन टाइप के हिसाब से सन ब्लॉक यूज़ करें। दूसरा जो आपने कहा कि वाइट पैचेस पड़ना शुरू हो जाते हैं, उसमें यह है कि पेशेंट पहले आप अपना मॉइस्चराइज़र अप्लाई करें, क्योंकि अक्सर जब आप ड्राई स्किन पे डायरेक्ट सन ब्लॉक लगा रहे हैं तो वो पैची अपीयरेंस आएगी, तो पहले मॉइस्चराइज़र अप्लाई करके फिर उसके ऊपर सन ब्लॉक लगाएंगे तो वो अच्छा ब्लेंड हो जाएगा। दूसरा, अगर ऑयली स्किन है या सीबम प्रोडक्शन ज़्यादा हो रही है तो फिर हम पेशेंट को सीबम कंट्रोल सन ब्लॉक की तरफ लेके जाते हैं, क्योंकि अगर वो सीबम कंट्रोल सन ब्लॉक नहीं लगाएगा तो फिर और बहुत से मसले होंगे। अच्छा चले, यहीं पे एक थोड़ा सा हम अगर ये तरीका भी मुनासिब है, क्योंकि हम लोग कॉस्मेटिक जब परचेज करते हैं तो हम मेडिकेटेड कुछ लेते हैं और उसमें ऐसा होता है कि उसमें SPF ज़रा ज़्यादा होता है तो वो वाली बेस और फाउंडेशन आपको ज़रा सूट कर जाती है, वो भी इसका ऑल्टरनेट हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल। ठीक है, यानी सन ब्लॉक के बजाय आप वैसी बेस का इस्तेमाल कर लें, हाँ, जिसमें SPF जो है वो ऐड हो ऑलरेडी। ठीक है। अब इससे पहले आपने ड्राई स्किन का भी बताया और ऑयली स्किन का भी बताया। जो मिक्स्ड स्किन होती है, कुछ जगह आपकी ऑयली है, कुछ जगह ऑयली नहीं है, ये जगह है तो ऑयल है, उसके लिए क्या सन ब्लॉक है फिर?
اچھا सन ब्लॉक का SPF तो चेंज नहीं होगा किसी भी स्किन टाइप के लिए, लेकिन वही है कि नॉर्मल टू ड्राई स्किन का सन ब्लॉक फिर हम उन लोगों को प्रिस्क्राइब करते हैं। ओके, तो 3 टाइप्स ऑफ सन ब्लॉक, SPF 50+ तो हमने करना ही करना है, और फिर ऑयली स्किन के लिए अलग है, नॉर्मल के लिए अलग है, आई मीन ड्राई के लिए अलग है, फिर नॉर्मल टू ड्राई ले लेंगे जिसकी मिक्स्ड स्किन आती है, जो दोनों को कवर करे। ठीक है, अब आ जाते हैं कितने वक्त बाद वो रीअप्लाई करना होता है। ठीक है, अच्छा जो सन ब्लॉक है आप जब एक दफ़ा अप्लाई करें तो दैट इज़ इफेक्टिव जस्ट फॉर 2 to 3 आवर्स। आफ्टर दैट यू नीड टू री अप्लाई योर सन ब्लॉक। बेशक उसी के ऊपर आप एक और लेयर अप्लाई कर दें, आप वॉश करके अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी, लेकिन ज़्यादा बेहतर ये है कि उसी के ऊपर री अप्लाई कर दें, लेकिन 2-3 आवर्स के बाद उसका इफेक्ट ख़त्म हो जाता है। ओके, अच्छा इसमें एक क्योंकि ये ऐसा चीज़ है ना, मुझे पता है, मैंने बेचारी बहुत लड़कियों को परेशान होते हुए देखा सन ब्लॉक, वैसे तो लड़के भी होते होंगे, आप भी करीब करीब ही हैं कॉस्मेटिक के। एनीवेज मुझसे सवाल ये पूछना चाहती थी डॉक्टर साहिबा कि ये बताइएगा, ये हम लोग जो फेस प्राइमर यूज़ करते हैं कि क्योंकि उससे कहा जाता है कि आपके पोर्स बंद हो जाते हैं और आपकी जो मेकअप की एप्लीकेशन है वो उसके ऊपर होती है, आपकी स्किन पर वो एग्जैक्ट नहीं जाती, तो उससे भी बचत हो सकती है कि अगर हम लोग सन ब्लॉक यूज़ नहीं भी कर रहे हैं तो? नहीं, प्राइमर सिर्फ आपको नहीं, सिर्फ अगर आपने प्राइमर लगाना भी है अच्छी कवरेज के लिए तो प्राइमर लगा के आप ऊपर अपना, या पहले सन ब्लॉक लगा के उसके ऊपर आप जो भी लगा रहे हैं वो लगाएंगे। आपका जो लास्ट में जो लेयर आपने अप्लाई करनी है वो सन ब्लॉक होनी चाहिए, फिर उसके ऊपर मेकअप के बाद हो जाए, बेशक फिर नहीं, मेकअप उसके ऊपर करें पहले, हाँ बेस फिर उसके ऊपर आप लगा सकते हैं, लेकिन मॉइस्चराइजर लगा के फिर आप सन ब्लॉक लगाएंगे और फिर मेकअप जो भी करना है उसके बाद। अच्छा, अब वो जो क्रिकेटर्स को हम देखते हैं जिन्होंने जो सन ब्लॉक यूं लगाया होता है, इतना नजर आ रहा होता है, वो सही तरीका होता है? हाँ, उनको मेरे ख्याल में ज़रूरत पड़ती है इतनी, क्योंकि वो इतना हार्ड, उनके पीक आवर्स भी वही होते हैं जो उनका हो रहा होता है, और उस टाइम उनको थिक लेयर, और कहते भी यही है कि आपको थिक लेयर अप्लाई करनी चाहिए सन ब्लॉक की। और सन ब्लॉक अप्लाई करने का भी तरीका है जिसको हम 2 स्ट्रिप मेथड कहते हैं, 2 फिंगर स्ट्रिप मेथड। उसमें यह है कि आपने यू हैव टू स्क्वीज जनरस अमाउंट ऑफ सन ब्लॉक फ्रॉम द टिप ऑफ योर फिंगर टू द बेस ऑफ योर फिंगर, और आपके एक एरिया को 2 फिंगर्स कवर करेंगी, ठीक है, यानी फुल फेस के लिए 2 फिंगर्स आपकी सन ब्लॉक हो, इतना आपने क्वांटिटी लेके वो अप्लाई करना है। इसी तरह अगर आर्म्स पे अप्लाई करें तो 1 आर्म के लिए भी 2 फिंगर मेथड है, दूसरे आर्म के लिए भी, और लेग्स का भी इसी तरह। यानी यहाँ से लेके यहाँ तक क्रीम निकाली, फ्रॉम टिप ऑफ फिंगर टू बेस ऑफ द। ओके, या इतनी क्रीम निकाली, फिर इतनी क्रीम निकाली, तो ये आपके एक फेस के लिए इनफ हो गई, और एक बाजू के लिए भी इनफ हो गई। बिल्कुल ठीक, बाजू के लिए ज्यादा नहीं होगी? नहीं, 2 फिंगर। अच्छा, आपकी बॉडी को 11 एरियाज में डिवाइड किया जाता है, ठीक है, और ईच एरिया के लिए 2 फिंगर मेथड रखा गया है ताकि आसानी हो। तो वो आपके फेस को, आपकी ये 2 फिंगर मेथड से आपका फेस कवर हो जाएगा। फिर यही 1 आर्म के लिए है, 1 आर्म को कवर करेगा, 1 लेग, और फिर अगर आप, बिल्कुल ठीक है। अब चूंकि ज़रा ये जो हमारा शो है इस वक्त देहातों में भी देखा जा रहा है, बहुत से ऐसे इलाकों में देखा जा रहा है जहाँ सन ब्लॉक का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है, क्या कोई ऐसी रिकमेंडेशन भी होती है डॉक्टर्स की तरफ से, अच्छा सन ब्लॉक अगर नहीं है तो ये कोई ऐसी खास चीज़, एलोवेरा हो या कोई और चीज़ जो आप जनरली लगा लें फॉर प्रोटेक्शन? सन ब्लॉक के अलावा तो इस तरह को, क्योंकि सन ब्लॉक, हाँ, लेकिन पेशेंट को फिर आप और रहते हैं, अगर वो सन ब्लॉक नहीं ले सकते, या जैसे आपने बात की कि गांव में देहातों में रह रहे हैं, तो फिर उनको उस हिसाब से गाइड करें कि अगर आप अपने आप को कवर करते हैं, क्योंकि खवातीन हमारे पास आती हैं, फर्ज करें वो अबाया वगैरह लेती हैं, तो उन्होंने ब्लैक से सारा अपने आप को कवर किया होता है, और वो आके बता रही होती हैं कि पिगमेंटेशन है या हमें प्रॉब्लम है, तो इस हवाले से भी उन्हें गाइड करना जरूरी है। आप अपना लाइफस्टाइल भी थोड़ा चेंज कर सकते हैं, उन्हें बुर्के का रंग बदल दें। हाँ, उनको ये गाइड, क्योंकि जो ब्लैक कपड़ा है वो एब्जॉर्ब करेगा, हाँ, सन रेज एब्जॉर्ब करके वो तो आपके चेहरे पे सारी फेंक रहा है, तो वाइट कपड़े का इस्तेमाल करें, वाइट जो है वो उसको रिफ्लेक्ट करता है, आपके चेहरे पे नहीं आएगा। दूसरा, उनको गाइड करें कि पीक आवर्स में कोशिश करें कि घर के अंदर रहें, बाहर ना जाएं, ठीक है। अपना किचन में की रूटीन को थोड़ा सा इस तरह से रखें कि सुबह सुबह में कुकिंग कर ली, ठीक है, तो उनको इस तरह से लाइफस्टाइल का भी गाइड करना जरूरी है अगर सन ब्लॉक का वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें ये भी बताइएगा कि जब हम लोग सन ब्लॉक की बात करें ना, जिस तरह से अभी आपने कहा कि आप कोशिश करें कि लाइट कलर्स में आप बुर्का या अबाया, क्योंकि कराची में हमने कॉन्सेप्ट बहुत देखे, शायद डिजाइनर्स इसीलिए वहाँ पर इस किस्म के कलर्स में भी अबायाज रेडी करते हैं। चले सन ब्लॉक आपने लगाया, लेकिन उसके बावजूद हमें टोन टैन होना शुरू हो जाती है, आपका सन बर्न होना शुरू हो जाता है, और मैंने ये भी पढ़ा है, सुना है कि आपका एक दिन का जो सन बर्न है वो आपको 10 से 15 दिन पीछे लेके चला जाता है, वो बड़ी जल्दी नहीं जाता। 10 से 15 कम बता रही हूँ वैसे जरियाब, कराची में अगर हाफ स्लीव्स पहन के चले जाओ समंदर, यहाँ से लेके यहाँ तक जो हालत होती है ना बाजू की, वो पूरा साल ऐसी रहती है। तो ये मतलब कुछ ऐसा कि हम लोग उसके इस्तेमाल से जरा इसको बर्न इश्यूज को भी जरा खत्म कर सकें। अच्छा, नहीं, अगर तो आप सन ब्लॉक लगाए बगैर जा रहे हैं और रेज हैं या मिड डे पीक आवर्स हैं तो सन बंद होगा। हाँ, उसकी एहतियात ये है
वही सन प्रोटेक्शन, और दूसरा ये है कि आप अपना मॉइस्चराइजर या अपनी एक स्किन केयर रूटीन रखें, ज़रूरी है, या तो फिर कवर्ड कपड़े पहने जो आपके है कि फुल स्लीव, या दूसरा ये होता है कि सन ब्लॉक में भी फ़र्क है, कुछ सन स्क्रीन्स हैं, कुछ सन ब्लॉक्स हैं, इनमें भी थोड़ा सा डिफरेंस है। अच्छा, सन स्क्रीन्स और सन ब्लॉक्स फ़र्क है, ये प्लीज जरा एक्सप्लेन कीजिएगा। मैं आपको बता दूं, कुछ आपके केमिकल ब्लॉकर्स होते हैं, कुछ फिजिकल ब्लॉकर्स हैं। अच्छा, जो केमिकल ब्लॉकर है वो आपकी सारी सन रेज को एब्जॉर्ब नहीं करा, कुछ को एब्जॉर्ब करके उसको लो वेवलेंथ में ले आता है, ठीक है, लेकिन वो बिल्कुल बिल्कुल ख़त्म नहीं करता उसको, कुछ हद तक उसका इफेक्ट होता है। जो फिजिकल ब्लॉकर है वो सन रेज को रिफ्लेक्ट करके स्कैटर कर देता है। तो सन ब्लॉक जब रिफ्लेक्टर है, सन ब्लॉक रिफ्लेक्टर है। ओके, और सनस्क्रीन में वो कुछ सनस्क्रीन्स में केमिकल ब्लॉकर्स आते हैं कि वो रिफ्लेक्टर नहीं है, वो सिर्फ उसकी वेवलेंथ को कम कर देगा। अच्छा, इसमें से बेस्ट कौन हुआ? अगर पेशेंट की स्किन पे डिपेंड करता है। वैसे तो सनस्क्रीन भी अगर आप केमिकल ब्लॉकर यूज करें तो दैट शुड बी ब्रॉड स्पेक्ट्रम, कि वो ऐसा आप प्रोडक्ट चूज करें कि जो यूवीए यूवीबी दोनों को ब्लॉक करे। और अगर पेशेंट आ रहा है हमारे पास कि अगर उसकी सेंसिटिव स्किन है या उसको कोई स्किन इश्यूज हैं तो फिर हम उनको फिजिकल ब्लॉकर यानी सन ब्लॉक की तरफ ही लेके जाते हैं। ठीक है, ठीक है। अब चूंकि इससे पहले हमने एक लिंक भी दिया था कि वेदर चेंज की वजह से मसाइल, तो ये दिस इज वन इशू, बट जब सर्दियों में पढ़ लेते हैं आप बस ऐसा ही है, जब सर्दियों में हम देखते हैं ड्राई स्किन के इश्यूज, अब गर्मियों में हम देखते हैं कि अगर किसी वजह से पसीना नहीं निकल रहा तो पिंपल्स भी आ जाते हैं, ना निकलने की वजह से भी पिंपल्स आ जाते हैं, तो इसका फिर क्या किया जाए? अच्छा, वो डिपेंड करता है। अच्छा। जो अगर एक्नी हो रही है पेशेंट को तो उसकी बहुत सी वजूहात हैं, पहले तो रूल आउट करनी है कॉज के क्या वजह है। ठीक है, मेन कॉज अगर देखा जाए तो टीनेज एक्नी है, बच्चों में जो हो रही है, ठीक है, 12 ईयर्स से ऑनवर्ड्स। उसके अलावा ख़वातीन में डिफरेंट इश्यूज आ जाते हैं, हार्मोनल इश्यूज मेन प्रॉब्लम है कि अगर ख़वातीन को पीसीओएस का इशू है, पॉलीसिस्टिक ओवरीज जिसको कहते हैं, तो उसमें हमें वो भी रूल आउट करना पड़ता है, उनका हार्मोनल प्रोफाइल करवा के या अल्ट्रासाउंड वगैरह करवा के। उसके अलावा कुछ ऑक्यूपेशनल एक्नी भी होती है। अच्छा, कि आपका कोई पेशेंट है जो इंडस्ट्रीज़ में काम कर रहे हैं और कुछ ऐसे केमिकल्स को उनका एक्सपोजर हो रहा है जिसकी वजह से उनको एक्नी हो रही है, ठीक है, बाज़ औक़ात स्ट्रेस एक्नी होती है। जी, और दूसरा मेन जो अगर आप समर्स के हवाले से कहें तो वो ज़्यादा ऑयली स्किन या सीबम प्रोडक्शन का ज़्यादा होना एक्नी कॉज करता है। अच्छा, जिसमें जो मेन बैक्टीरिया है दैट इज प्रोपियोनी बैक्टीरियम एक्निस। तो उसके लिए क्या किया जाए? डॉक्टर साहब कभी जवाब दीजिएगा और ये भी बता दीजिए, तो ये तो वो है ना जो वाकई पेशेंट टू पेशेंट वेरी करती है। एक सीजनल एक्नी होती है कि मौसम आप पे बड़ा जो है वो असरअंदाज हो रहा है, जैसे गर्मी आ गई और शिव ने कहा ना कि गर्मी वाली जो एक्नी शुरू हो जाती है, उसका थोड़ा सा हमें बताएं, उसकी एहतियात कैसे करनी है? अच्छा, एक तो एक्नी है कि जो पूरा साल चल रही है, हाँ। वो पेशेंट्स एक्नी प्रोन स्किन में आएंगे कि चाहे सर्दी या गर्मी उनको एक्नी हो रही है। मेरे 3 दाने यहाँ पे अभी तक खत्म नहीं हुए। और एक है जो समर्स में ज़्यादा होती है, उसकी मेन कॉज यही है, एक तो आपकी डाइट भी बड़ी मैटर करती है, लेकिन मेन कॉज यही है कि ऑयल प्रोडक्शन ज़्यादा होना। क्योंकि जब ऑयल ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है, समर्स में आपकी स्किन हो जाती है ग्रीसी, तो वो आपके सेबेशियस ग्लैंड्स को ब्लॉक करना शुरू कर देती है। ठीक है, जब ग्लैंड्स ब्लॉक होते हैं तो वहाँ पे फिर पिंपल बनता है। ठीक है, तो आपने अपनी स्किन के रूटीन समर्स के हिसाब से मैनेज करनी है। ओके, ठीक है, उसमें टॉप ऑफ द लिस्ट वही बात है कि सन ब्लॉक है, दैट शुड बी एक्नी कंट्रोल। बिल्कुल ठीक है। दूसरा, आपका फेस वॉश जो आप यूज़ करें, अगर आपको लग रहा है कि स्किन ज़्यादा ऑयली हो रही है तो ऑयल कंट्रोल या एक्नी कंट्रोल फेस वॉश आप यूज़ करेंगे ताकि एक्नी ज़्यादा ना हो। बिल्कुल ठीक है। ठीक है, लास्टली बस ये बता दें कि जनरल रिकमेंडेशन तो ये होती है कि दिन में 2 बार अगर आपने मुंह धोया तो उससे खासी हद तक मसाइल खत्म हो जाते हैं, बट क्या गर्मियों में ये तादाद बढ़ा दी जाए, 2 से ज्यादा बार मुंह धोया जाए? लोग 2-3 दफा नहाते हैं, आप तो मुंह धोने की बात कर रहे हैं। मैं बात करूं जी, आप जो नहीं ऐसा कुछ नहीं है, डिपेंड करता है। अच्छा, वही बात है कि अगर आपको लग रहा है कि जरूरत है, क्योंकि हर पेशेंट की स्किन डिफरेंट है, पेशेंट्स में वेरी करता है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली हो रही है तो बेशक जितनी दफ़ा ज़रूरत पड़ती है करें, लेकिन फेस वॉश का इस्तेमाल दिन में 1 ही दफ़ा रखें। उसके अलावा पेशेंट को मैं कहती हूँ कि प्लेन वाटर, जनरली आप ठंडे पानी से बस मुंह धो लें। परफेक्ट, थैंक यू सो मच डॉक्टर साहिबा, थैंक यू। आपने तो इतना एक्सप्लेन ज़बरदस्त अंदाज से कर दिया, स्किन टाइप्स के मुताबिक भी, और जो वेदर कंडीशंस हैं, क्लाइमेट जो चेंज भी है फॉर दैट मैटर, जो हमारे इस वक्त एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं कि किस जगह का शख्स है वो किस तरह से ख्याल रखे, और जो स्किन टाइप है उसके अकॉर्डिंगली सन ब्लॉक, सनस्क्रीन का इस्तेमाल, मुंह धोने का तरीका, सब पर हमने बात की। ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे, साथ रहिए। नदियाँ पार पार करके टुकड़े 4-4 करके वो चली कहीं दूर कहीं। The intelligent 7-seater Glory 580 Pro, as big as your happiness.
साथ ऐसा क्यों? कोई हमको बताएगा कि आखिर हमारा जुर्म क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर अल्लाह का हुक्म है कुरान में। मुसलमानों को अल्लाह हुक्म देता है कि तुमने अच्छाई के साथ खड़े होना है और बुराई और बदी के ख़िलाफ़ खड़े होना है, और इससे एक माशरा ज़िंदा रहता है। खुलेआम सारी अवाम के सामने इस मुल्क में डाकुओं का टोला जो 30 साल से इस मुल्क को लूट रहा है, करप्शन कर रहा है, पैसे बाहर भेज रहा है, उसने इकट्ठे होके पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स यानी पब्लिक के नुमाइंदे जो पार्लियामेंटेरियंस होते हैं, उनकी ज़मीर की कीमतें लगाई हैं, उनको ख़रीद रहे हैं, खुलेआम ख़रीद रहे हैं। मैं ये चाहता हूँ कि सारी मेरी कौम 27 तारीख को मेरे साथ निकले, सिर्फ एक पैगाम देने के लिए कि हम बदी के साथ नहीं हैं, हम बदी के ख़िलाफ़ हैं। हम इस मुल्क में ये जो जुर्म हो रहा है मुल्क की जमहूरियत के ख़िलाफ़, कौम के ख़िलाफ़, अवाम के ख़िलाफ़, कि आप चोरी के पैसे से पब्लिक के नुमाइंदों के ज़मीर ख़रीद रहे हो, कौम इसके ख़िलाफ़ है। और मैं चाहता हूँ कि कौम निकले मेरे साथ 27 तारीख को, और सारे पाकिस्तान को पता होना चाहिए कि आगे से किसी की जुर्रत नहीं होनी चाहिए कि इस तरह हॉर्स ट्रेडिंग करके इस मुल्क की जमहूरियत को और कौम को नुकसान पहुँचाए। शुक्रिया। आजादी का मतलब बेलगाम हो जाना नहीं है। आजादी का मफहूम ये नहीं है कि दूसरे लोगों और ममलकत के मफादात को नजरअंदाज करके आप जो चाहें कर गुजरें। आप पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है और पहले से कहीं ज्यादा। अब ये जरूरी है कि आप एक मुनज़्ज़म और मुस्बत कौम की तरह काम करें। इस वक्त हम सबको चाहिए कि तामीरी जज्बा पैदा करें। सिर्फ ये याद रखें कि अय्या का नाम बदो व अय्या का नस्ताइन, कि आपने किसी इंसान के सामने
जी तो वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। जैसे कि हर जुमे को आपको मालूम है कि हम कोई ना कोई एक ऐसा टॉपिक रखते हैं कि जिससे हम अपनी और आपकी रहनुमाई कर सकें। ऐसे एक रिलीजियस टॉपिक का इंतखाब किया जाता है कि जिससे मस्जिद के मेंबर से तो आवाज़ उठे ही उठे, लेकिन अगर एक ऐसा प्लेटफॉर्म हमारे पास मौजूद है कि जहाँ से हम जानते हैं कि पूरी दुनिया में आवाज़ जा सकती है तो हम कोशिश करते हैं। इसलिए आज एक ऐसे ही खूबसूरत टॉपिक पर हमने बात करने के बारे में सोचा कि हकीकी मुसलमान आखिर है कौन। कुरान मजीद और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका की रोशनी में हकीकी मुसलमान की खूबियाँ और निशानियाँ क्या बताई गई हैं, वो कौन सी सिफात हैं जो पूरी दुनिया के लिए एक आइडियल हो सकती हैं। आज पूरी दुनिया में ख़ास तौर पर अगर हम मगरिब की बात करें तो वहाँ पर इस्लाम की बहुत गलत तस्वीर पेश की जा रही है। इस्लामोफोबिया के नाम पर हमने देखा कि मुसलमानों को एक दहशतगर्द कौम करार दिया गया, एक इंतहा पसंद कौम के तौर पर मुतारिफ करवाया जा रहा है। क्या इस्लाम की हकीकी तस्वीर यही है या फिर इस हकीकी तस्वीर को कुछ शरपसंद अनासिर मस्क कर रहे हैं। हालांकि हमने ये भी देखा कि इस्लाम की हकीकी तस्वीर तो वो है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मुबारक हदीस का हवाला देकर जाहिर होती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया इस्लाम की हकीकत है क्या, तो जवाब क्या मिला शुएब? हकीकी इस्लाम कौन सा है? जब ये सवाल था तो आपने फरमाया कि बेहतरीन इस्लाम उस शख्स का है जिसकी ज़बान से हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। तो इस हदीस मुबारका में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का जो वाज़े तस्वुर है वो पेश कर दिया और इरशाद फरमाया कि बेहतरीन इस्लाम उन लोगों का है जिनके हाथ से ज़बान से तमाम तबक़ात इंसानी महफूज रहें। ये तो हमने हदीस का हवाला दिया और इससे पहले जो ज़रिया आपने जिक्र किया ना कि वेस्ट में किस तरह इस्लाम की तस्वीर पेश की जाती है, ये तो एक मामला। लेकिन इसके साथ साथ जब हम OIC इजलास की बात करते हैं और OIC इजलास में जिस तरह हमने देखा कि इस्लामोफोबिया पर इमरान खान साहब ने एक बार फिर आवाज़ बुलंद की, उन्होंने खिताब में जो जिक्र किया ना कि हम खुद क्या कर रहे हैं, हम कहाँ पर गलती कर रहे हैं, उसकी बात हम करता हूँ। जिस पर उन्होंने कहा कि जब आप यानी वो मुखातिब को इसको कर रहे हैं जो इस वक्त तमाम वहाँ पर फॉरेन मिनिस्टर्स बैठे हैं मुख्तलिफ इस्लामी ममालिक के, वो कहते हैं कोई भी इस्लाम का लीडर अगर ये टर्म इस्तेमाल करता है कि मॉडरेट मुसलमान, तो इसका मतलब है वो खुद कह रहा है कि कहीं पर कोई एक्सट्रीमिस्ट मुसलमान भी है। यानी टर्म अगर मॉडरेट हमने इस्तेमाल कर ली तो हम खुद ये स्पेस दे रहे हैं, खुद ये रूम क्रिएट कर रहे हैं कि कोई और है जो कि एक्सट्रीमिस्ट है। तो उन्होंने कहा कि किसी रवायती इस्लाम और लिबरल इस्लाम की तकसीम है इसको हम नहीं मानते। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने क्या कहा था, वो जुमले आपके सामने आज फिर हम जरा नशर करते हैं। Unfortunately, what should have been done and wasn't, the heads of Muslim countries should have taken a stand on this. Heads of state kept saying things like, well, we are moderate. The moment you say you're a moderate Muslim, you automatically say that there is some extreme form of Islam. Our head of state at the time, after 9/11, enlightened moderation was a term to appease those who were relating terrorism to Islam. As a result, there was this perception that there are different types of Islam. There's some radical Islam, there's some moderate, there's some liberal Islam. There is only one Islam, Islam of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. There is no other Islam. खूबसूरत बात, कोई और मुसलमान नहीं है, कोई और इस्लाम नहीं है, कोई लिबरल, कोई रेडिकल, एक्सट्रीमिस्ट, कोई नहीं। इस्लाम सिर्फ एक है। इस्लाम वो है जो हमारे नबी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी तशरीह कर रहे हैं, जिस पर हमने चंद लम्हात पहले हदीस मुबारक का हवाला भी दिया था। आज इस प्रोग्राम में, इस सेगमेंट में हम बात करेंगे कि हमें अपनी तस्हीह भी करनी है। जो हम गलतियां करते हैं आज हमने उसकी बात करनी है। वेस्ट को तो हम कहते हैं कि गलतियां वो कर रहे हैं, लेकिन अपने घर से आज इसका आगाज़ करेंगे, अपनी आज इस्लाह करेंगे। लेकिन इससे पहले कि प्रोग्राम में आगे बढ़ें, नूर फातिमा साथ मौजूद हैं और नात हदिया करने के लिए आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किए। नूर प्लीज़ आपकी तरफ। दिलों से गम मिटाता है मोहम्मद नाम ऐसा है, दिलों से गम मिटाता है मोहम्मद नाम ऐसा है, नगर उजड़े बसाता है
محمد نام ایسا ہے نگر اجڑے بساتا ہے، محمد نام ایسا ہے، انہی کے نام سے پائی فقیروں نے شہنشاہی، انہی کے نام سے پائی فقیروں نے شہنشاہی، خدا سے بھی ملاتا ہے، محمد نام ایسا ہے، خدا سے بھی ملاتا ہے، محمد نام ایسا ہے، درودوں کی مہک سے محفلیں آباد رہتی ہیں، درودوں کی مہک سے محفلیں آباد رہتی ہیں، میری نعتیں سجاتا ہے، محمد نام ایسا ہے، میری نعتیں سجاتا ہے، محمد نام ایسا ہے، مدد حاصل ہے مجھ کو ہر گھڑی شاہ مدینہ کی، مدد حاصل ہے مجھ کو ہر گھڑی شاہ مدینہ کی، میری بگڑی بناتا ہے، محمد نام ایسا ہے، دلوں سے غم مٹاتا ہے، محمد نام ایسا ہے، محمد نام ایسا ہے، محمد نام ایسا ہے۔ جزاک اللہ، بہت خوبصورت نور فاطمہ، اور واقعی محمد نام ایسا ہے، اور یہ وہ الفاظ ہیں جو نہ صرف دلوں میں محبت کا جذبہ پیدا کرتے ہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت ہی ایسی ہے کہ جو ہمیں بتاتی ہیں کہ ہمارا دین کامل کیسے ہے، دین مکمل کیسے ہے، کیونکہ ہمارے وزیر اعظم عمران خان جب بارہا ریاست مدینہ کا ذکر کرتے ہیں تو مدینہ کی ریاست کے جو سربراہ تھے وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے اور ہیں، اور انشاءاللہ رہیں گے رہتی دنیا تک، لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ دین وہی ہے جو میرے محمد نے بیان کر دیا ہے۔ اسی لیے ہم نے پروگرام کے آغاز میں آپ سے کہا تھا کہ آج ہم بات کریں گے اس اہم ٹاپک پہ کہ حقیقی مسلمان ہے کون اور حقیقی اسلام ہے کیا، تو اسی پر آج ہم بات کریں گے۔ ہمارے پروگرام میں ہمارے اسکالر جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ مذہبی اسکالر ڈاکٹر ابو بکر صدیق صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا، سر بہت شکریہ۔ سر جاننا آپ سے سب سے پہلے یہ چاہتے ہیں کہ تشریح غلط کس نے کی، ویسٹ نے کی کہ ہم نے خود کی؟ یہ جو ٹرمز کا استعمال ہونا شروع ہو گیا کہ ریڈیکل اسلام یا لبرل اسلام، ریڈیکل مسلم یا لبرل مسلم، یہ تشریح کہاں سے ہوئی؟ ظاہر ہوئی تو غلط، اسی پر آج ہمارا ڈسکشن کا موضوع بھی ہے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے بہت شکریہ آپ کا اور آپ کی ٹیم کا کہ اتنے اہم موضوع پر مجھے گزارشات کے لیے آپ نے انوائٹ کیا۔ دیکھیں، اس وقت جو سب سے بہترین نمائندگی عالم اسلام پہ کی ہے
وہ वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने इस मौजू पर की है और वो किसी ने नहीं की। जहाँ तक बात है कि इस्लाम की गलत ताबीरात कहाँ से शुरू हुई, मैं यहाँ पर कहूँगा कि न इधर उधर की तो बात कर, ये बता काफिला क्यों लुटा, मुझे गर्ज रहज़नों से नहीं, सवाल तेरी रहबरी का है। असल में कौम को कौम बनाना ये क़ियादत का काम होता है, अपने नज़रियात की ताबीरात को संभालना ये क़ियादत का काम होता है। कायद आता है, वो सबसे पहले अपनी कौम को मुत्तहिद करता है। और जिस तरह हमारे खान साहब कहते हैं कि अभी हमें हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की तरफ चलकर रियासत मदीना बनानी है, तो हम उसी रियासत मदीना को देखते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से जब तशरीफ़ लाते हैं मदीना मुनव्वरा में, तो सबसे पहला काम अब क्या करते हैं, अब कौम को कौम बनाते हैं। पहले बिखरी हुई कौम है, मुहाजिरीन कहा जाता है, अंसार कहा जाता है, सबसे पहले आकर रिश्ते अखुवत में बनाया जा रहा है। अभी कोई शरीयत का हुक्म भी नहीं दिया, अभी अहकाम शरीयत का नुज़ूल भी नहीं हुआ, सबसे पहले उन्हें अखुवत भाई भाई बना दिया। जब रिश्ते अखुवत में उनको परो दिया, अब देख लिया कि इनकी खुशी और इनकी गमी मुश्तरक है, अब ये अपनी ज़ात से निकल कर ये इज्तिमा के हिसार में बंध चुके हैं और रिश्ते अखुवत की तस्बीह के दानों की तरह ये परोए जा चुके हैं, तो फिर अहकाम शरीयत का सिलसिला शुरू हुआ। वो वजह ये है कौमियत बनाने की, क्योंकि नज़रियात जो है उसके आपको एक बाउंड्री और सरहद बनानी पड़ती है, और वो सरहद आपकी कौन बनाता है, वो आपकी कौमी वहदत बनाती है। तो इसीलिए हमारे यहाँ जब से हमारे जो लीडरान हमें मैसर आए, उन्होंने कौम को कौम बनाने की पॉलिसी पे अमल ही नहीं किया। उन्हें अपनी ज़ाती मफादात उनके पेश नज़र रहे, उन्हें अपने बैंक बैलेंस, अपनी जायदादें बनाना ये बेशतर रहा। जब भी पॉलिसी की बात आई, इस कौम को कौम बनाने की पॉलिसी की तरफ तवज्जो ही नहीं दी। ये अल्लाह का हम पर करम हुआ कि पहली बार हमें पाकिस्तान को कोई ऐसा लीडर मैसर आया जो उस कौम को कौम बनाने की बात करता है, जो कहता है कि भाई पाकिस्तान हो तो दुनिया में जाएं तो पाकिस्तान का नाम एक रोशन हो, और हमें अब महसूस होता है कि वाकई अब हम कौम बनने की तरफ जा रहे हैं। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि हमें ये बुनियादी काम ही कायदीन का है कि वो अपने मुल्क और कौम की नज़रियाती सरहदों की हिफाजत कैसे करते हैं और समझ दुरुस्त करें। हाँ डॉक्टर साहब, यहाँ पे जब हमने बात की ना, आपने कहा कि कौम का सरबराह, उसका ऐसा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो कि अपनी क़यादत में लोगों की रहनुमाई करे, लेकिन इसके बरक्स एक इनफरादी हैसियत में भी हमारी शख्सी जिम्मेदारी है। हम दीने इस्लाम के पैरोकार हैं, यहाँ पर हमारी क्या जिम्मेदारियाँ बनती हैं, क्योंकि हदीस मुबारक का हवाला हमने इब्तिदा में भी दिया और कहा कि सही मुसलमान वो है, अच्छा मुसलमान वो है कि जिसके हाथ और ज़बान से दूसरे लोग महफूज रहें। हम हुकूकुल अल्लाह तो पूरे करते हैं, लेकिन हुकूकुल इबाद पूरे नहीं करते। देखिए, मैं यहाँ पर कहूँगा कि इस्लाम हुकूक के बारे में, कि जिस तरह वो कहा था कि अपनी मिल्लत पर क्यास अक़वाम मग़रिब से न कर, कि ख़ास है तरकीब में कौम रसूल हाशमी, तो कमाल अंदाज में हुकूक की जो बात है वो है कि हमने मग़रिब को फॉलो किया। हकीकत यह है कि हुकूक के मामले में हमारा इस्लाम जितना ब्रॉड विज़न देता है हुकूक के बारे में, हमारे यहाँ हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद को आपस में परोया गया है। हम ये बाज़ औक़ात कह देते हैं कि हम हुकूकुल्लाह पूरे करते हैं, हकीकत यह है कि मुआशरे की तरफ नज़र डाली जाए तो हुकूकुल्लाह भी पूरे नहीं है। बिल्कुल सही बात है। मस्जिदें वीरान हैं, आपको बुढ़ापा नज़र आएगा, जवानी वहाँ नज़र ही नहीं आएगी। इसीलिए चूँकि हुकूकुल्लाह की तरफ ध्यान नहीं रहा तो हुकूकुल इबाद की तरफ भी ध्यान नहीं रहा। इस्लाम दोनों के अंदर बैलेंस की बात कर रहा है। अच्छा, फिर हुकूकुल इबाद में भी हमारे यहाँ चलता है जी ह्यूमन राइट्स, मग़रिब की बात चलती है ह्यूमन राइट्स। अब मग़रिब को देख लें, मज़े की बात यह है कि वहाँ दूसरे इंसानों के बाहमी ताल्लुक़ की बात होती है, वहाँ इंसान की अपनी ज़ात के हुकूक की बात ही नहीं है। जबकि हुकूकुल इबाद की दो डायमेंशन है, एक ये है कि मैं खुद भी अब्द हूँ, मेरी ज़ात का मुझ पर क्या हक़ है, और अल्लाह के दूसरे बंदों का मेरे ऊपर क्या हक़ है, और मेरा दूसरों के ऊपर क्या हुकूक हैं। ये तीन जिहाद हैं जो हुकूकुल इबाद के अंदर हैं, और ये तीनों के तीनों आपको सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम में नज़र आएंगी। बहुत ही खूबसूरत मिसाल कि जैसे ही हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिश्ते अख़ुवत मदीना में मुकर्रर कायम किया, तो आपने हज़रत सुलेमान फ़ारसी को भाई बनाया, हज़रत सैयदना अबू दरदा को, दरदा का भाई, और चूँकि वो जो थे अंसारी थे, तो आपने जब भाई बनाया और वो उनको घर लेके गए, घर जाकर देखा तो उनके घर में घर की कैफियत नहीं है। घर मैला कुचैला पुराना घर है, उनकी बीवी सामने आई तो मैला कुचैला लिबास, फटे पुराने कपड़े, और उनके ऊपर ऐसी कैफियत देखकर
انہوں نے پھر ان سے پوچھا، ان کا نام تھا ام دردہ، ان سے کہا ام دردہ یہ بتائیں آپ کی یہ کیفیت اور گھر کی یہ کیفیت کیا ہے؟ تم بنی سنوری نہیں ہو، تمہارے کپڑے اچھے نہیں ہیں، تمہارا گھر کا رہن سہن کا طریقہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا تمہارا بھائی جو ہے، اپنے شوہر کی طرف کہا، تمہارے بھائی کو دنیا میں رغبت نہیں ہے، اس میں ان کو ان چیزوں میں رغبت نہیں ہے، اس وجہ سے میں خیال نہیں کرتی۔ وہ بھانپ گئے حضرت سلیمان فارسی۔ اب جب اکٹھے ہو کے بیٹھے، کھانے کے وقت آیا تو انہوں نے کہا کہ آپ کھانا کھائیں، میں کھانا نہیں کھاؤں گا کیونکہ میں روزے سے ہوں۔ انہوں نے کہا تم نہیں کھانا کھاؤ گے تو پھر میں بھی نہیں کھاؤں گا۔ ان کا روزہ تڑوایا، روزہ تڑوا دیا، ان کا نفلی روزہ تھا، ان کو کھانا کھلا لیا۔ پھر جب مغرب کی وقت، عشاء کے وقت نماز پڑھی، سونے کا وقت آیا، انہوں نے کہا کہ آپ سو جائیں، میں ابھی جاگوں گا، عبادت کروں گا۔ تو حضرت سلیمان نے کہا کہ نہیں، میں بھی نہیں سوؤں گا جب تک کہ تم نہیں سو گے۔ ان کو سلایا، پھر رات کو اٹھے اور تہجد پہ ان کو بھی اٹھایا، ابو درداء کو، اور کہا کہ اٹھو وضو کریں اور تہجد پڑھ لیں۔ پھر اس کے بعد صبح دوبارہ سو گئے، پھر صبح کی نماز پڑھی اور پھر حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ تو حضرت سیدنا ابو درداء نے بات عرض کی کہ یا رسول اللہ، سلیمان فارسی نے میرے ساتھ یہ کیا، میرا روزہ توڑوایا، میرے ساتھ یہ معاملہ کیا۔ تو پھر حضرت سلیمان نے جب یہ کیا، صبح اٹھے تھے، حضرت سلیمان نے ایک بات کہی تھی اور کہا تھا کہ دیکھو ابو درداء، تمہارے رب کا بھی تمہارے اوپر حق ہے، تمہاری بیوی کا بھی تمہارے اوپر حق ہے، تمہارے گھر کا بھی تمہارے اوپر حق ہے، حتیٰ کہ تمہارے نفس کا، تمہاری ذات کا تمہارے اوپر حق ہے، تم پر لازم ہے کہ یہ حقوق تم پورے کرو۔ تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا سلمان نے جو کہا وہ سچ کہا۔ اب یہ دیکھ لیجئے کہ اسی ایک واقعے میں جس کی تصدیق سرکار نے خود اپنی زبان سے کی، حقوق اللہ بھی آ گئے، حقوق العباد بھی آ گئے، اور حق کے ذات نفس بھی آ گیا انسان کا۔ تو اسلام اس انداز میں یہ تربیت دیتا ہے۔ اب ہمیں ضرورت کس امر کی ہے کہ ہم اپنی جنریشن کو، جب ہم پالیسی بنانے کی بات کرتے ہیں تو پالیسی سازی میں ہم سے غلطی یہ ہوتی ہے، وہ یہ کہ ہم پرابلم کو اوپر سے لیتے ہیں اور اوپر سے اس کو سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ پرابلم سارا روٹ کاز میں ہے۔ اگر روٹ کاز میں خرابی ہے، آپ بھلے اوپر سے اس کے پتے کاٹتے رہیں، وہ پتے پھر اگائیں گے، آپ کی پالیسیاں ناکام ثابت ہوگی۔ تو جو اسلام ہے وہ روٹ کاز کو ٹھیک کرنے کی بات کرتا ہے، تبھی جا کر سارا نظام ٹھیک ہو جائے۔ جب روٹ کاز کی ہم بات کرتے ہیں انڈیویجول لیول پر، چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو غلطیاں اور کوتاہیاں ہو رہی ہیں وہ تو ایک لارجر پکچر پہ ہمیں نظر آ رہی ہیں، انڈیویجول لیول پر اگر ہم تصحیح کرنے کی بات کریں تو وہ کیا سمجھتے ہیں، کیا رہنمائی آپ کریں گے کہ یہ وہ معاملہ ہے کہ اس کی تصحیح سب سے پہلے ہونی چاہیے تو چیزیں بہتر ہو جائیں گی؟ آپ نے حوالہ تو دیا کہ قائدین کا درست ہونا، سمت کا تعین کرنا بڑا اہم، پالیسی بننا بڑا اہم، لیکن ایز این انڈیویجول کیا کرنا چاہیے؟ یہاں اگین پھر وہی کہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کی طرف ہم دیکھیں گے۔ سبحان اللہ۔ آپ دیکھیں کہ مکی زندگی ہے اور مدنی زندگی کے ابتدائی دور ہے۔ یہ جو دور ہے، اس دور میں فرد کو زیادہ اہمیت دی گئی ہے، اس کی کریکشن کی گئی، اس کے عقائد ٹھیک کیے گئے۔ سب سے پہلی توجہ عقائد پہ کی گئی ہے۔ بلیف سسٹم ٹھیک ہوگا تو سارا کام ٹھیک ہوگا، کیونکہ بلیف سسٹم آپ کے اندر یہ جرت پیدا کرتا ہے کہ آپ نے کون سی سمت کا تعین کرنا ہے، اور اس سمت میں آپ کو مشکلات آئیں گی، آپ کے لیے مصیبتیں آئیں گی، وہ مصیبتیں آپ کو راہ حق سے بھٹکا نہ دیں۔ وہ بلیف سسٹم آپ کو اس راہ حق پہ مضبوط رکھتا ہے۔ تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ بلیف سسٹم مضبوط ہو، فرد کو اہمیت دی گئی۔ ہمارے ہاں اس وقت پرابلم یہ ہے کہ ہم اجتماع کو اہمیت دے رہے ہیں، فرد کو نگلیکٹ کر رہے ہیں۔ حالانکہ فرد کو زیادہ اہمیت دیں، چونکہ اسی فرد نے اٹھ کر آپ کا نظام بنانا ہے، آپ کا اجتماع بنانا ہے۔ ہمیں توجہ دینی پڑے گی نظام تعلیم پر۔ میں یہاں کوٹ کروں گا جو گزشتہ 2 روز پہلے ہمارے پاکستان وزیر اعظم پاکستان نے جو گفتگو کی ہے OIC میں، وہاں پہ جو خان صاحب نے بڑی اہم بات پوائنٹ آؤٹ کی بچوں کے بارے میں، کہ موبائلز فون بچوں کی تربیت کے حوالے سے دیکھیں، اس قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کے ارشاد گرامی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد پاک میں فرمایا کہ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ۔ اس کے بارے میں مفسرین نے کہا اس کا یہ مطلب یہ بھی ہے کہ آپ کو جو ہے وہ خلق عظیم کے بلند مرتبے پر فائز کیا گیا۔ اس کی تفسیر میں حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ اس کی کیا مطلب ہے، تو انہوں نے ایک اور آیت کا سہارا لیا، کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا، اپنے آپ کو اور اپنی اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ تو پھر کہا کہ اب کیا مطلب ہے، انہوں نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی اولاد کو ادبوہم ثم علموہم، پہلے انہیں ادب سکھاؤ پھر ان کو تعلیم دو۔ فرمایا کہ یہ جو تمہارے
گھر کے اندر کا جو زینہ ہے، مکتب جانے سے پہلے، مدرسے جانے سے پہلے تم انہیں ادب سکھاؤ، آداب زندگی سکھاؤ، بتاؤ انہیں، عمل کر کے دکھاؤ، چونکہ ادب کا قطع کلامی کی معذرت سر، لیکن کتنا اپوزٹ ہو رہا ہے کہ وہ 2.5 سال کا بچہ اسکول اگر جائے گا تو وہ ادب تو سیکھا ہی نہیں نا اس نے، آپ نے سیدھا اسے بھیج دیا اسکول اور وہاں وہ تعلیم تو حاصل کرے گا، اٹھنے بیٹھنے کا سلیقہ، بات کرنے کا سلیقہ، انداز وہ تو سیکھا ہی نہیں، جو سیکھنا اس نے گھر سے تھا، بھیج دیا اسکول نہیں سیکھ رہا. یہ تو غلطی ہم نے بنیادی طور پر 2.5 سال کی عمر میں بچے کے ساتھ کر دی. اچھا اس میں سب سے دوسری، مکتب بھی جا کر وہ سیکھتا کیا ہے؟ وہاں تقابل کی کیفیت ہے، کمپٹیشن ہے، اور کمپٹیشن میں کبھی بھی محبت، اخوت، بھائی چارے کے جذبات پیدا ہی نہیں ہو سکتے. وہاں حسد، بغض، کینے کے جذبات پیدا ہوتے ہیں. یہ ساری تربیت آپ نے یہاں گھر میں کرنی ہے. اس کو دکھانا ہے کہ میں اپنے والدین کے سامنے کیسے کندھے جھکاتا ہوں، میں اپنے بڑوں کے سامنے اپنی آواز کو کیسے نیچے رکھتا ہوں، میں خطاب گفتگو کرتا ہوں، چھوٹوں سے انداز گفتگو کیا ہے، بڑوں سے انداز گفتگو کیا ہے، دوستوں کے ساتھ میرا میل جول کیسا ہے، میں جب نماز اور عبادات کے لیے جاتا ہوں تو ہم کیا وہاں پر کرتے ہیں، ہمارے اپنے ہمسایوں کے ساتھ تعلق کیا ہے. یہ وہ آداب زندگی ہیں جس بچے نے آپ کے عمل کو دیکھ کے سیکھنا ہے. سیکھنا عمل کو دیکھ کر، عمل کو دیکھ کر ہے. ایسے جب یہ سٹیج پر آپ کا بچہ تربیت چڑھ لے گا، پھر آتی ہے 7 سال کی عمر. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب 7 سال کی عمر ہے، اس کو نماز کی ترغیب دو، اب اس کو پیار سے عبادت کی طرف، حقوق اللہ کی طرف لے کے آؤ. ابھی مارنے کا نہیں کہا. 10 سال کا ہو تو جھڑکنے کی بات کی گئی ہے، کہا کہ اب ان کو نماز کی طرف. یہ آہستہ آہستہ ترغیب دی جا رہی ہے. یعنی 10 سال کے بعد جا کر تعلیم کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے. 10 سال کی جو زندگی ہے یہ فرد کو تعمیر کرنے کی زندگی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ہم نے یہاں پر ایک اور بھی بڑا اہم مسئلہ دیکھا ہے اپنے ارد گرد، دوستوں میں بھی یا جہاں پہ ہم لوگ کام کرے تو اکثر اوقات وہاں پر بھی ہم نے ڈیوائیڈ کر دیا ہے اپنی منشا اور اپنی ضرورتوں کے مطابق اسلام کو. یا ہمیں بہت زیادہ کچھ ایسے لوگ نظر آتے ہیں جو پردہ اور بہت زیادہ کہ آپ نے کس طرح سے رہنا، نماز کا کس طرح سے پڑھنی ہے، مکمل کرنی ہے، کیا نہیں کرنا. ایک طرف ہم وہ دیکھتے ہیں کہ جو اپنے کاموں میں انوالو ہیں، دوسرے بھی دینداری بھی کریں، ساتھ دنیا داری بھی کریں. مطلب ان کا جو دیکھنے اور سوچنے کا طریقہ ہوتا ہے وہ ان لوگوں کی طرف کافی پھر مختلف ہو جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ آپ کون سا ماڈرن دنیا کے اسلام مسلم ہیں، یہ کہ آپ نے اسلام کو اپنی منشا کے مطابق ڈھالیا ہے. یہ کمپیریزن ہم کیوں ڈرا کر رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ ایک بدقسمتی سے جب سے ہم نے سیاست کو مذہب سے الگ کیا، ہم مختلف الجہات مسائل میں گھر کر رہ گئے. ایسے نہیں حضرت اقبال نے کہا تھا کہ جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. اب آپ کو بار بار سوشل میڈیا پر میں نوجوانوں کو عموماً گائیڈ کرتا رہتا ہوں تو نظر آتا ہے کہ جب بھی خان صاحب ریاست مدینہ کی بات کرے، جب بھی کوئی قائد، تو فوراً ایک آواز آتی ہے سیاست میں مذہب کا استعمال، مذہب کارڈ استعمال کیا جا رہا ہے. تو بھائی آپ ہی بتا دیں سیاست میں کون سا کارڈ استعمال کریں. آپ زندگی کے سارے کارڈ استعمال کرنا جائز، صرف مذہب کا، اسلام کا کارڈ استعمال کرنا ناجائز ٹھہرے تو پھر مسلمانی کیا ہوئی؟ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جناب جس دن سے سیاست مذہب سے جدا ہوئی اور مذہب کو سیاسی قیادت نے یتیم کر دیا، یہ بھانت بھانت کی بولیاں، یہ بھانت بھانت کی فرقہ پرستی آ گئی. اس سے پہلے جو ہمارے اسلاف تھے، ہمارے اسلاف نے دین کی سرپرستی کی ہے. بہت ہی خوبصورت اقدام کیا تھا کے پی کے گورنمنٹ نے، اور وہ یہ تھا کہ مساجد کے ائمہ کی جو تنخواہیں مقرر کی تھی کے پی گورنمنٹ نے خان صاحب کی پچھلی حکومت، بالکل ایسے ہی. یہ کمال کا تھا. اصل میں جو مسجد کی سرپرستی ہے وہ کام ہی ریاست کا ہے، بے شک یہ کام ہی ریاست کا ہے. اور ریاست پھر اپنی ان دینی تعبیرات کا تحفظ کرتی ہے. جو بھی اس کے خلاف اٹھ کے کھڑا ہو جائے وہ بغاوت شمار ہوتا ہے. جب آپ بغاوت کے اوپر بند باندھ دیتے ہیں تو پھر آپ کے نظریاتی سرحدیں محفوظ ہو جاتی ہیں. اور ایک خان صاحب کی صورت میں میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ ہماری یہ نظریاتی سرحدیں ہمیں محفوظ ہوتی نظر آ رہی ہیں. We are so blessed. اللہ کرے ہمارا یہ جو جہاز ہے یہ کسی طرح سکون سے ساحل تک پہنچ جائے انشاءاللہ. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ساتھ موجود تھے. کیا کمال گفتگو آپ نے کی. مسائل ہم سب کے سامنے ہیں اور حل کہاں سے ہونا ہے اس کا میں کہوں گا خوبصورتی سے احاطہ کیا. اپنے عمل سے یہ ظاہر کرنا ہے، کیونکہ ہم جو عمل کریں گے وہی ہمارے بچے سیکھیں گے. تو بچوں کو کسی اور ادارے میں، یعنی میں سکولز کو ڈیفینیٹلی ٹارگٹ کر رہا ہوں کہ یہ صرف یہ کہہ دینا کہ بچہ سکول جائے گا سب کچھ وہیں سے سیکھے گا. نو، بچہ پہلے ہم سے سیکھے گا تو پھر ہی وہ ایک معاشرے کا مفید رکن بنے گا. تو غلطی کہاں پر ہو رہی ہے اور درست کہاں سے سمت ہم نے کرنی ہے، اس پر آج ہماری گفتگو تھی کہ ہمیں اب ان ٹرمز کا استعمال نہیں کرنا جو حوالات ہم نے آغاز میں دیا کہ ریڈیکل اسلام، ایکسٹریمسٹ یا لبرل. اسلام ہے، مسلمان ہے. یہ ایک مکمل لفظ ہے. اس کو کسی اور 7 لفظ کی ضرورت نہیں ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. منڈے کو ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.